गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। आज अगर आपको ये लग रहा है कि हमारी एनर्जी डाउन है तो आपको ठीक लग रहा है। समटाइम्स इट हैपेंस, इट्स नॉर्मल। और मेरी तो बहुत ज्यादा डाउन है। ऑनेस्टली आज सुबह मुझे उठा नहीं जा रहा था। पता नहीं, कभी कभी आपको थकावट हो जाती है, कुछ ना करके भी थकावट हो जाती है, एंड देन मौसम भी ऐसा कुछ चल रहा है कि नींद से जागना बड़ा मुश्किल है बहुत सुबह। सो आज वाकई मैं तो सुबह सोच रही थी कि कह दूं शुएब नो मैं नहीं आ सकती, देन मुझे बहुत डर लगा। नहीं, मेरा सिंपल कहना सेम टू यू, मैं भी नहीं आ रहा। मैंने कहा कॉन्सिक्वेंसेस जो है वो काफी खराब हो सकते हैं यहाँ से, तो देन आई थॉट कि नहीं। अच्छा, वो वजह ये थी कि शुएब के आपको ना अपनी इज्जत नहीं, क्या बोलते हैं उसको, क्या अपनी नफ्स को मारना पड़ता है। अच्छा, ओके। सिर्फ नफ्स को, उसको आपको मारना होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, अदरवाइज आप जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते। सही बात है। वैसे ये जो आपने कहा ना नफ्स को मारना पड़ता है, आप कहने लगते इज्जत नफ्स, शुक्र आपने कह नहीं दिया कि इज्जत नफ्स और नफ्स का बड़ा गहरा फर्क होता है जो हमारे सामने रखना बड़ा जरूरी है। हाँ, ये अच्छी बात आपने की कि समटाइम्स वाकई आपको ना अपने ऊपर काम करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन वक्त नहीं होता इतना मेहनत करने का। बिकॉज सुबह सुबह फॉर एग्जांपल अगर आपने उठना है, लेट्स सपोज आप 5 बजे उठते हैं, 5:15 बजे उठते हैं, जो भी आपका टाइम है उठने का, तो अगर आप उस वक्त आंख नहीं खुल रही और फिर आपको लगता है कि चलो 5 मिनट और सो जाता हूँ या 10 मिनट और सो जाता हूँ, दैट्स फाइन, 5-10 मिनट तो मैनेज हो जाता है, आप लेटे रहें। लेकिन उसके बाद अगर आप ज्यादा देर लेटे रहेंगे तो फिर आपका सारा दिन खराब हो जाएगा। बिकॉज आप लेट उठेंगे, आप लेट ऑफिस पहुंचेंगे, आप लेट रेडी होंगे, आप लेट चीजें देख रहे होंगे, हर चीज लेट हो जाएगी तो फिर काम खराब हो जाएगा। सो बेहतर ये कि आप टाइम से सोएं, टाइम से जागें। हाँ, समटाइम्स हो जाता है, इट्स ओके। उस दिन उठ के आप फिर कॉफी भी पी सकते हैं, पर समीर ने कहा था मैं सुबह कॉफी नहीं पीऊंगी, आज मैं शो के एंड पे कॉफी पीऊंगी। शो के एंड पे कॉफी क्यों पीऊंगी? आज तो वैसे सरप्राइज भी है, आज मैं पीना चाहूंगी टर्किश कॉफी। आज मुझे कोई लोकल कॉफी नहीं चाहिए, आज मुझे सिर्फ और सिर्फ टर्किश कॉफी चाहिए। वैसे कॉफी लोकल कॉफी बेसिकली इसका ओरिजिन अगर देखा जाए शुएब तो वो ये यमन से इसका ओरिजिन है, एंड देन यू नो खिलाफते उस्मानिया, सही बोला मैंने, वहां से उसकी जब बात है, क्योंकि आज हम थोड़ा सा हमारा चल के आगे सेगमेंट भी हो रहा है, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जब हम देख रहे थे तो जैसे आई गॉट टू नो कि फिर यमन से जो है वो और उसके बाद कैसे वो उसकी सकाफत का हिस्सा बन गई। Exactly. अभी वर्ल्ड वाइड हम देखते हैं कि कॉफी का इस्तेमाल हो रहा है, तो उसकी इतनी इकसाम आ चुकी है कि आप डिफरेंट किस्म की जो टर्किश कॉफीज हैं वो आप एंजॉय कर रहे थे, तो आज हम एंजॉय भी करेंगे। सो मेरा ख्याल है जो एक वो वाली बात हो जाती है ना कि आप थके हुए हैं, आपको नींद भी आई हुई है और सुबह आपका उठने को दिल भी नहीं कर रहा था, एंड देन जब आप जो है वो वापस आए, अपने सेट पे आए, अपने काम पे आए, अपने नफ्स को मार के देन उसके बाद जो है आपको एंड में मिल जाए एक गर्मा गर्म टर्किश कॉफी, तो क्या ही बात हो जाए। तो आज प्रोग्राम में आगे चल के हम ये करेंगे। अच्छा जी, और प्रोग्राम में आज हमारे क्या, आज के दिन की मुनासिबत से बात भी करेंगे। जैसे आज 5 दिसंबर है, तो वैसे जिस जिसकी बर्थडे है उसको हैप्पी बर्थडे, लेकिन आज दिन की मुनासिबत से बात कब होती है? वैसे आपने ढिंडोरा पीटना शुरू कर दिया, मैंने सुना का मतलब क्या होता है? मैंने सुना था दिसंबर, लेकिन आप आहिस्ता आहिस्ता हल्का फुल्का अपना तारीख बताना आपने ना। अच्छा, वे बड़े मजे की बात बताते हैं आपको बड़े मजे की बात बताती है। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो ऐसा करते होंगे, और यकीनन आपके सर्कल में चेंज ना करें, अपना माइंड में सोचिए, जरा आइडेंटिफाई करने की कोशिश करें कि वो इर्द गिर्द आपके कौन से लोग हैं। जब उनकी सालगिरह का महीना शुरू होता है ना, तो वो लोग ये करते हैं कि ये नहीं कहते मेरी सालगिरह सेलिब्रेट करोगे या मेरी सालगिरह सेलिब्रेट करना, ना सवाल करते ना पूछो, वो ना हल्का हल्का करते हैं, दिसंबर शुरू हो गया है, दिसंबर का महीने में पैदा हुआ था, अगले दिन ये आती है, फिर उससे अगले दिन होता है 17 तारीख बहुत अच्छी है, फिर आता है 17 तारीख इसलिए अच्छी है मेरी सालगिरह भी तो होती है ना उस दिन। अच्छा, मेरी बर्थडे 17 को, तो अब जो 1 दिसंबर से ये मामला शुरू हो चुका है, ये 17 दिसंबर तक जाएगा। आप उसके बाद भी लेके चल सकते हैं, उसके बाद भी आप लेके चल सकते हैं, लेकिन 17 तक जो है ना वो सबको एक तरह से करवाई जाएगी याद दहानी कि 17 दिसंबर को शुएब की बर्थडे होती है। आप सबको बता रही हूँ, ऑप्शन दे रहा होता हूँ, आप प्री बर्थडे करना चाहें करें, आई एम ओके विद दैट। आप उस दिन करना चाहते हैं मुझे विश, आई एम परफेक्टली फाइन। अगर आप उसके बाद पोस्ट बर्थडे विश करना चाहते हैं, सेलिब्रेट करना चाहते हैं, आई एम ओके विद दैट एज वेल। सो इट्स कंप्लीटली अप टू यू, जो आप करना चाहते हैं, जैसे आपका दिल कर रहा है आप वो करें। चूंकि जाहिर है आप अगर विश करेंगे तो मुझे खुशी होगी। तो हाँ, जो बात सभी ने की है, तो मैंने सभी को 1 दिसंबर से बताना शुरू कर दिया है, एक प्रेशर बिल्ड करना शुरू कर दिया है। बहुत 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 मुश्किल काम होता है। और मुझे ये भी याद है कि लास्ट टाइम जब आपकी बर्थडे थी तो वी वर ट्रैवलिंग फॉर अ शूट, हमारी पूरी टीम जो है, और इसने हम सबके ऊपर इतना प्रेशर बिल्ड किया हुआ था कि हम मोटरवे पे वी वर ट्रैवलिंग फ्रॉम लाहौर, राइट? मैंने कुछ कहा नहीं, और लाहौर से इस्लामाबाद हम ट्रैवल कर रहे थे, और उस दौरान मोटरवे पे हम भाग भाग के हम केक ढूंढ रहे थे कि हमें कुछ मिल जाए तो हम बर्थडे मिल गया था।
اپنے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں. تو ہیپی برتھ ڈے سے آگے بڑھتے ہیں. آج کیا ہے شعیب؟ ہاں 5 دسمبر کی مناسبت سے بات کرنی تھی, کہاں کا معاملہ کہاں پہ آپ لے گئی ہیں. آج ورلڈ سوائل ڈے ہے. بہت سے لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ مٹی کا عالمی دن کیا اس کی اہمیت ہوتی ہے. آج ہمیں اس پر بھی بات کرنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا اہم دن یعنی 5 دسمبر کی مناسبت سے والنٹیئر جب ہم بات کرتے ہیں رضاکاروں کا عالمی دن. آج ہم اس پر بھی بات کریں گے کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے کسی بھی معاملے میں رضاکاروں کا ہونا, ان کا کام کرنا معاشرے کے لیے. یعنی سوسائٹی میں جو بھی ہم دیکھتے ہیں سم ٹائمز پچھڑے طبقات ہوتے ہیں ان کو کس طریقے سے سپورٹ کیا جا رہا ہوتا ہے, قدرتی آفات میں کیسے ان کا کام ہوتا ہے. تو آج اس دن کی مناسبت سے ہم بات کریں گے. کچھ اور موضوعات بھی ہیں جس کے لیے آپ کو رہنا پڑے گا ہمارے ساتھ. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. دس از رائزنگ پاکستان. اپنی 30 دن سے بند زون سم واپس لگائیں اور پائیں 8 GB ڈیٹا 40 دوسرے نیٹ ورک منٹس بالکل مفت. اس کے علاوہ ہر ریچارج پر پائیں 25 دوسرے نیٹ ورک منٹس اور 1000 MB 2 دن کے لیے. ابھی *2244# ملائیں, زون سم لگائیں اور ڈیجیٹل ہو جائیں. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4. اپنی 30 دن سے بند زون سم واپس لگائیں اور پائیں 8 GB ڈیٹا 40 دوسرے نیٹ ورک منٹس بالکل مفت. اس کے علاوہ ہر ریچارج پر پائیں 25 دوسرے نیٹ ورک منٹس اور 1000 MB 2 دن کے لیے. ابھی *2244# ملائیں, زون سم لگائیں اور ڈیجیٹل ہو جائیں. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. دیوار کے پار کیا ہے, نقاب کے پار کیا ہے, اس بحث میں مت الجھو. صرف یہ جان لو کہ سمجھ کی تہ تک پہنچنے کے لیے سوچ کی سیڑھی درکار ہوتی ہے. ایک ذرا سوچنے دو. کہیں بھی روشنی دیکھو اسے آگہی مت سمجھو. 4 لفظ پڑھ لو تو خود کو ارسطو اور نیچے مت سمجھو. مفہوم کی وسعت میں دلیل کو بھٹکنے دو. اپنی بے یقینی کو ایک ذرا سوچنے دو. PTV ہوم پر सुलझा टूटा फूटा आवे का आवाज, आवे का आवाज. इस तरह लोगों की सीमट के गट्टू की तरह. मेरी भाभी आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें. बारिश में खड़ा होकर पी रहा था. आजा. ये किया لگ گیا. पुत्र ऐसे ही लगाना है. शाबाश, तुम समझ गए. इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद. मेरा इलाज इधर ही कर. क्या हुआ जी आपको? बीपी लो रहेंगे. दादाजी क्या हुआ? बीपी लो रहेंगे. मेरा नादर, मेरा बेटा, मेरा पुत्र. اپنی 30 دن سے بند زون سم واپس لگائیں اور پائیں 8 GB ڈیٹا 40 دوسرے نیٹ ورک منٹس بالکل مفت.
इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, Zong SIM लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zong 4G. इस दफा गेम होगी आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। तो आओ दिखा दे दुनिया को। गेम ऑन है सिर्फ PTV स्पोर्ट्स पर। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और आज जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम बात करने लगे, जिस तरह हमने अपने इंट्रो पे भी बताया कि आज के दिन की मुनासबत से हम बात करेंगे। आज है जी वर्ल्ड सॉइल डे। किस तरह से हम अपनी ज़मीन को ज़रखेज़ बना सकते हैं, आज इस हवाले से बात करेंगे। और कितना हमने इसको बिगाड़ दिया है, जिसकी वजह से कुदरती वसाइल वो कम हो गए या उनकी क्वालिटी वो नहीं रही जो कि क्वालिटी पहले थी। 2014 से इस दिन को मनाया जा रहा है और इसका मकसद यही होता है कि किस तरह से हम जो क्वालिटी है उसको हम बेहतर कर सकते हैं, सो दैट हमारे जो, क्योंकि हम कहते हैं ना कि हमारी जो मिट्टी है बेसिकली पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से अगर हम बात करें तो हम कहते हैं ना एग्रीकल्चरल लैंड है, ठीक है, हम बड़े इनरिच्ड हैं। लेकिन मसला इसमें क्या होता है कि हमने किस तरह से उसको हम यूटिलाइज नहीं कर पाए, क्योंकि हमने जिस तरह एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से हम बात कर रहे होते हैं, हमने बहुत सारी चीजें नेचुरल हमने उसको तबाह कर दिया। बिल्कुल, तो हमने मिट्टी को कितना तबाह किया इस पर भी बात करना इंपॉर्टेंट है, ताकि हम समझ भी पाएं, हमें अंडरस्टैंडिंग हो कि कितनी मुतासर हो चुकी है हमारी जमीन, हमारी मिट्टी। आज इस मौजूद पर गुफ्तगू करने के लिए सॉइल साइंटिस्ट रबिया खालिद साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपको ज्वाइन करने के लिए। आज के दिन की इंपॉर्टेंस पर मैं चाहूंगा सबसे पहले आप बात करें कि ये दिन मनाने का मकसद क्या है। चूंकि देखें 2014 से पहले नहीं मना रहे थे, हालांकि अगर देखा जाए तो ये मसला कोई आज का तो नहीं है, चंद सालों का तो नहीं है, कई दहाइयों पुराना मसला। बेसिकली द डे स्टार्टेड विद द वर्ल्ड सॉइल डे। ये यूनाइटेड नेशंस के अम्ब्रेला से स्टार्ट हुआ था। यूनाइटेड नेशन के अंडर फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने इस दिन को स्टार्ट किया। 2013 में अप्रूव हुआ और 2014 से ऑफिशियली दिस डे 5 दिसंबर हैज बीन डिक्लेयर्ड एज वर्ल्ड सॉइल डे। जरूरत क्यों थी? जरूरत तो इसलिए थी कि एज वी हैव नेचर ऑल अराउंड अस, नेचर के बगैर हमारा भी सर्वाइवल नहीं है, एंड सॉइल इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ नेचर। सॉइल के बगैर जिंदगी नहीं है। हम देखें सारी लाइफ सॉइल से स्टार्ट हो रही है, द ओरिजिन इज सॉइल। So to encompass that information कि soil is life and soil is the foundation of life, it is sustaining life and us also. तो आम आवाम के लिए साइंटिफिक फोरम से निकल के एक चीज, एक इंफॉर्मेशन देनी, एक इम्पोर्टेंस देनी कि ये कितना इम्पोर्टेंट रिसोर्स है जो अब डिक्लाइनिंग की तरफ जा रहा है। सो दैट डे हैज बीन डिक्लेयर्ड एज वर्ल्ड सॉइल डे, टोटली फॉर सॉइल। और ये मनाया जाता है और बड़े जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है, जिसमें आप इंफॉर्मेशन, हम खुद जनरल पब्लिक को ये इंफॉर्मेशन पास ऑन करते हैं रिगार्डलेस ऑफ द साइंटिफिक कम्युनिटी कि सॉइल इज इम्पोर्टेंट फॉर आवर सर्वाइवल। जितने और नेचुरल रिसोर्सेज इंपॉर्टेंट हैं, द सेम इज द इम्पोर्टेंस ऑफ सॉइल फॉर अस और आने वाली जनरेशन के लिए। दिन मनाने का मकसद ये है कि हम इस जमीन को आने वाली जनरेशन के लिए बचा सकें। और इसका थीम इस दफा का केयरिंग फॉर सॉइल्स, मेजर, मॉनिटर एंड मैनेज, थोड़ा सा इस पर भी बात कीजिएगा। हर साल इसको हम एक थीम देते हैं इस दिन को, जो इम्पोर्टेंस चल रही होती है, कोई एक इम्पोर्टेंट पर्टिकुलर टॉपिक हम इसको देते हैं जिसके ऊपर पूरी दुनिया में बात होती है और आम आवाम तक बात पहुंचाई जाती है। आप इसकी इम्पोर्टेंस इसी से देखेंगे, नाउ वी आर टॉकिंग ऑन अ नेशनल टीवी अबाउट दिस टॉपिक। सॉइल्स आर सो मच ऑफ इम्पोर्टेंस फॉर अस। सो दिस डे इज केयरिंग फॉर सॉइल। कैसे ख्याल रखा जा सकता है, हम कैसे अपनी जमीन का, अपनी मिट्टी का ख्याल कर सकते हैं। द इम्पोर्टेंट थिंग इज डायग्नोज व्हाट इज द प्रॉब्लम। देखें, हम डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो आपको डायग्नोज वो कब करते हैं? वो आपको टेस्ट लिख के देंगे, जाएंगे टेस्ट कराएं, मेरे पास आए, देन आई विल डायग्नोज यू। हम भी जमीन को ऐसे ही लेते हैं। देखें, आप जमीन को देख के बता देंगे, यस इफ इट इज व्हाइटिश इट इज सैलिनिटी प्रॉब्लम, ब्राउन कलर है ये इशू है, ब्लैक हुई हुई है ये प्रॉब्लम है। लेकिन साइंटिफिकली हम ये कहते हैं कि आप अपनी जमीन का पहले मेजरमेंट करें, मेजर करें इशू क्या है, फिर मॉनिटर करें, मेजरमेंट के बाद आपको रिजल्ट क्या आता है।
रेफरेंस रेंज क्या आ रही है, प्रॉब्लम आपका क्या निकल रहा है, न्यूट्रिएंट्स की रेंज क्या आ रही है, मॉनिटर द रेंज ऑफ ईच एंड एवरी न्यूट्रिएंट एलिमेंट इन द सॉइल, नाइट्रोजन कितना है, इसेंशियल एलिमेंट्स कितने हैं, नेचुरली आपकी सॉइल के अंदर कितने मौजूद हैं, आपकी जो क्रॉप्स कर रहे हैं, आप क्रॉपिंग कर रहे हैं, उसकी रिक्वायरमेंट कितनी है. सो यू मस्ट हैव टू मेजर एंड मॉनिटर. डोंट अप्लाई द केमिकल्स, और जो हम अप्लाई करें केमिकल फर्टिलाइजर्स ब्लाइंडली, 1.5 बोरी डाल दें, 2 बोरी डाल दें. अच्छा, और वो एक देखिए डाल जो दें. प्रोडक्ट निकल रहा है वो हमारी हेल्थ के लिए कितना नुकसानदेह होगा जब हम ब्लाइंडली एक चीज डाल रहे हैं. सो दिस डे फॉर दिस ईयर फर्स्ट मेजर एंड मॉनिटर द सॉइल. इसमें आप दोनों चीजें मॉनिटर करें. व्हाट इज द प्रॉब्लम विद योर सॉइल, हाउ मच आर द न्यूट्रिएंट्स, कितने मौजूद हैं, जरखेजी कितनी है, आप उसके अकॉर्डिंगली फिर द लास्ट स्टेप इज मैनेज. देन अकॉर्डिंग टू द रिजल्ट्स ऑफ द टेस्ट, जो आपने मेजर और मॉनिटर अपनी सॉइल का टेस्ट किया, सेम जैसे हम अपने टेस्ट लैब में दवाई जाके वही कराते देते हैं ना जो रिक्वायर्ड Yes, होती है. तो आप उसी तरह नाउ मैनेज द सॉइल अकॉर्डिंगली, आप उसके अकॉर्डिंग अब अपनी मैनेजमेंट करें. हम क्या कर सकते हैं एज एन इंडिविजुअल, हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं? देखें, एज एन इंडिविजुअल हमारी यही रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो एक किसान की रिस्पॉन्सिबिलिटी है. हम सॉइल को उसके पोटेंशियल के मुताबिक इस्तेमाल करें, ओवर यूज ना करें. व्हाट वी आर डूइंग, ओवर यूज करें. हम इंटेंसिव क्रॉपिंग कर रहे हैं, एक साल में हम 2-2 फसलें ले रहे हैं, दोनों इंटेंसिव ले रहे हैं. ये रवैया दुरुस्त नहीं है. ये रवैया दुरुस्त है अगर आप एक फसल इंटेंसिव लगाएं. अच्छा. देखिए, हर फसल की रिक्वायरमेंट सॉइल से Different एलिमेंट्स है. लेने की डिफरेंट है. ठीक है. अगर आप एक टाइम के ऊपर इंटेंसिव क्रॉप लगा रहे हैं तो नेक्स्ट ईयर में आप ऐसा कोई पौधा लगाएं जो या तो कम खुराक ले या सॉइल की हेल्प करे. एंड वी हैव दोस पर हर क्रॉप्स. साल गंदम हाँ जी, ना उगाएं, जी, एक ही yes. सॉइल पे हर साल चावल ना ना काश्त करें. उगाएं. बिल्कुल अच्छा. ऐसे ही है. और अगर आप एक सीजन में लगा रहे हैं तो नेक्स्ट ईयर आप अपनी जमीन के ऊपर लाजमी कोई ना कोई ऐसी फसल लगाएं जिसको हम फलीदार या लेग्यूम क्रॉप्स कहते हैं. Okay. दे हेल्प द सॉइल. ये सॉइल से न्यूट्रिएंट्स खुद कम लेते हैं. अल्लाह पाक ने इनके अंदर ऐसा सिस्टम रखा होता है कि दे हैव बैक्टीरियाज अटैच्ड विद देम इन देयर नोड्यूल्स. वो उस फसल के लिए भी नाइट्रोजन फिक्स करते हैं, एटमॉस्फेयर से प्रोड्यूस कर रहे हैं उसके अपने लिए भी. वही नाइट्रोजन सॉइल को भी जा रही है, सॉइल का भी नाइट्रोजन अपटेक बढ़ रहा है. ओके. तो हमें सॉइल का एज एन इंडिविजुअल हम इसी तरह ख्याल कर सकते हैं कि आप पहले उसका अपना एक पोटेंशियल देखें, बोझ ना डालें. हम उस पर बोझ डाल चुके हैं, ठीक है. प्लस मेक इट कवर, मेक इट ग्रीन. Okay. खाली ना करें उसे. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. अच्छा रबे, अगर हमने ये सारे स्टेप्स ना लिए, अब तो जाहिर है 2014 से हर बार एक थीम दी जाती है, जी. उस हवाले से कॉन्फ्रेंसेस भी होती होंगी, हो रही है, सेमिनार भी, बिल्कुल. डिफरेंट प्रोग्राम्स, सोशल मीडिया पे अवेयरनेस कैंपेन्स चल रही होंगी. एक हद तक तो हम इम्पैक्ट अभी क्रिएट कर पाए होंगे, आई जी, एम श्योर बिल्कुल ऐसे ही है. बट अगर इस पे काबू ना पाया गया, आइंदा चंद सालों में आप क्या देख रही हैं, सिचुएशन क्या हो सकती है? क्या हमारी फसलों की पैदावार कम हो सकती है? देखिए, एक चीज आप बात करिए ना, आइंदा चंद सालों में, हम तो ये कहते हैं कि नाउ वी आर फेसिंग इट. हम ये डिट्योरेशन सॉइल का या सॉइल की जरखेजी का कम होना, सॉइल की हेल्थ का खराब होना, इट्स हैपनिंग नाउ. ये हो रहा है. व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर नाउ कन्वर्टिंग द माइंड ऑफ द पीपल एंड फार्मर. अब यूनिवर्सिटीज लेवल के ऊपर फार्मर्स आउटरीच हो रहा है, जो हम लोग खुद जाके फील्ड में करते हैं. हम उनका माइंड चेंज कर रहे हैं टुवर्ड्स कंजर्वेशन, सॉइल कंजर्वेशन. आप कंजर्वेशन की तरफ आए. तो आपने ये जो पूछा है कि अगर ये हम इसको नहीं रोकते हैं या हम इसका ख्याल नहीं रखते हैं तो क्या होगा या क्या हो रहा है, तो उसमें एक सबसे बड़ा फैक्टर है कि हमारा किसान मुतासर हो रहा है. देखें, उसको यील्ड नहीं मिल रही है, उसको ही इज नाउ यूजिंग एक्सेसिव केमिकल्स ऑन द सॉइल यील्ड लेने के लिए. देखिए, जी, लैक ऑफ अवेयरनेस की वजह से, लैक ऑफ अवेयरनेस भी आप कह लें, और दूसरा कह लें आप लैक ऑफ प्रोविजन. अगर हम उसे ये कहते हैं, अब उसे देखें इजीली मिल रहा है केमिकल बैग, सही है, उसको ऑर्गेनिक उतना इजीली नहीं मिल रहा है. ऑल्दो नाउ द एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशंस दे आर प्रोमोटिंग देयर प्रोडक्ट्स, लेकिन किसान तक अभी भी उस तरह इजी एक चीज एक्सेसिबिलिटी उसकी नहीं है, कंपोस्टिंग की नहीं है, वो फर्टिलाइजर्स पर ही जा रहे हैं. जी. अच्छा, ऐसे में जो सॉइल का टेस्ट जिसकी हम बात करते हैं, ज़रा हर कोई टेस्ट वो नहीं करवा रहा होता है, थोड़ा सा शायद पता भी नहीं है, शायद लगता होगा कि एक्स्ट्रा पैसे लग जाएंगे. जी. नॉर्मली देख कर मट्टी को, जैसे आपने पहले भी कहा, व्हाइट हो तो आपको लगता है कि सलाइन है, अदरवाइज भी उसको देख कर अंदाजा होता है उसके रंग से. हेल्दी सॉइल की निशानी क्या होती है जिसे देख के हम कह सकते हैं कि ये मिट्टी ठीक है? हेल्दी सॉइल की सबसे बड़ी निशानी ये है कि उसका स्ट्रक्चर आपको
इंटैक्ट मिलेगा। एक तो वो बिल्कुल आपको उसके ऊपर क्रैक्स नजर नहीं आएंगे, भुरभुरा सा स्ट्रक्चर आपको उसके नजर आएगा, विच इज द इंडिकेशन कि सॉइल इज हेल्दी। ठीक है। तो अब मोस्टली हम लोगों ने केमिकल्स यूज कर करके और इंटेंसिव क्रॉपिंग कर करके जो नेचुरल स्ट्रक्चर था सॉइल का, स्ट्रक्चर फॉर्मेशन जैसे पार्टिकल्स नेचुरली बाउंड होते हैं, वो तकरीबन हमारी सॉइल्स का खत्म है। और इसमें एक रोल इंडस्ट्रियल वेस्ट का भी रहा है, इंडस्ट्रियल वेस्ट का भी है, पोल्यूशन का भी है। पोल्यूशन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर इन डिस्ट्रॉइंग द स्ट्रक्चर एंड फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल। दोनों चीजें पोल्यूशन ने खराब की हैं, सॉइल का स्ट्रक्चर भी खराब किया हुआ है, और जब हैवी मेटल्स आ जाते हैं तो जो नेचुरल स्ट्रक्चर है, जो नेचुरल हेल्थ है सॉइल की, वो खराब होती है। और वो देखें वही पोल्यूशन सॉइल में जा रही है ना, जो सॉइल वाटर में जा रही है, सोल्यूशन में जा रही है, द प्लांट्स आर आल्सो टेकिंग अप दैट, वो हम भी यूज कर रहे हैं, एनिमल्स भी यूज कर रहे हैं। एग्जैक्टली। और हम यही सोच रहे होते हैं कि हमारी हेल्थ क्यों नहीं है, हमसे पहले की जनरेशन थी वो इतनी हेल्दी क्यों थी। फिर हम अक्सर ये बात भी कर रहे होते हैं, अच्छा वो देसी खुराकें खाते हैं। जो हम देसी खुराक की बात करते हैं वो प्योर खुराक की बात करते हैं। वो बेसिकली द सॉइल्स वर हेल्दी, तो जो चीज सॉइल प्रोड्यूस कर रही थी वो भी हेल्दी थी ना। नाउ द सॉइल्स आर नॉट हेल्दी। जो चीजें हम ले रहे हैं, हम खा रहे हैं, देखिए खुराक हमारी भी देसी ही है, लेकिन उसका हेल्थ लेवल ओवर प्रोडक्शन के चक्कर में जी वो नहीं, ये हमें ओवर प्रोडक्शन उसके सिलसिले में हमने सॉइल्स को ओवर बर्डनाइज कर दिया है। हालांकि ये अगर समझाया जाए किसान को कि जिस तरह हमने पहले भी बात की कि अगर एक क्रॉप आपने ऐसी लगाई है जो कि ज्यादा न्यूट्रिएंट्स ले रही थी सॉइल से, तो नेक्स्ट टाइम थोड़ी सी हल्की क्रॉप लगा लें। अगर वो समझ जाएगा किसान तो उसी का फायदा होगा, एक तो यील्ड अच्छी होगी, उसकी सॉइल बेहतर रहेगी। अच्छा, इसमें अगर आपने स्टडी को की हुई, आपके सामने कोई स्टडी आई हो पाकिस्तान की सॉइल को लेकर फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, हमारी सॉइल कहाँ बेहतर है, कहाँ की ज्यादा खराब हुई है, अगर ऐसी कोई बात आपके सामने आई हो? बेसिकली हम ये बात करते हैं कि दिस सब कॉन्टिनेंट इंडो पाक इज वेरी ब्लेस्ड विद रिस्पेक्ट टू सॉइल्स। आप देखिए हमारा भी सिविलाइजेशन इंडस रिवर के साथ साथ स्टार्ट हुई, तो इंडस रिवर का ओरिजिन जो है वो हमारे ग्लेशियर्स हैं, हमारे पहाड़ हैं, जहां से बेसिकली वो मिनरल्स लेके आ रहे हैं और डिपॉजिट कर रहे हैं। हमारी ओवरऑल सॉइल सब पहले तो सब ठीक थी, स्टिल देखें हम यील्ड ले रहे हैं। जो मोस्टली हमारी अभी भी सॉइल्स खराब हो रही हैं, जहाँ पे हमारा सेंट्रल पंजाब है, वाटर लॉगिंग का इशू है, जहाँ पे सिस्टम ज्यादा अभी भी कच्चे लेवल ऊपर आया है पानी का, जिसकी वजह से सॉल्युबल सॉल्ट्स ऊपर आ रहे हैं, सलाइन का इशू आ रहा है, वहां पे हमारे पास इशू है सेंट्रल पंजाब साइड पे। अपर पंजाब में द सॉइल्स आर गुड बट द इशू इज इरोजन, कटाव, बारिशें ज्यादा है यहाँ पे, दरख्त हम लोग काट रहे हैं, काट चुके हैं, नए नहीं लगा रहे हैं, तो दरख्त और क्रॉप्स की जो रूट्स हैं ये सॉइल को पकड़ के रखते हैं। और फ्लड्स के बाद सिचुएशन और ज्यादा के लिए ज्यादा खराब होती है। फिर एक तो पानी जहाँ जा रहा है वहाँ खड़ा रहेगा, जहाँ से गुजर रहा है वहाँ से देखें जरखेज टॉप सॉइल ही बेसिकली जरखेज सॉइल हमारी, वो सारी और ये सारे वो चीजें जो कि हमने खुद की हैं। और अच्छा, ये एकदम नहीं हुई विद द पैसेज ऑफ टाइम। दिस इज द डायलेमा। हम इंसान ही रिस्पॉन्सिबल हैं इस नेचुरल हमने इसे फिक्स करने की पूरी कोशिश और हम एक्सेप्ट भी नहीं करते। तो आज जरा सबसे पहली चीज ये करें कि आप एक्सेप्ट जरूर करें कि वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहेंगे खुशामदीद। बात करते हैं इंटरनेशनल इदारों का पाकिस्तान में जो काम है उस पर थोड़ी सी बात हम करेंगे। जैसे कि एक इदारा यूनिसेफ, जिस तरीके से पाकिस्तान में वो एजुकेशन पर काम कर रहा है, चाइल्ड हेल्थ पर काम कर रहा है, पोलियो एरेडिकेशन पर काम कर रहा है, बहुत से और डोमेन्स है जिस पर यूनिसेफ काम कर रहा होता है, बहुत सी कोलैबोरेशन जो यूनिसेफ की चल रही होती है पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों के साथ। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करना ये भी उसकी अहम कड़ी होती है। तो यूनिसेफ इन कोलैबोरेशन विद पाकिस्तान टेलीविजन एक बहुत ज़बरदस्त सीरीज आपके लिए लेकर आया, हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होगी। और आज का जो मौजू है वो है साइबर सिक्योरिटी। कितना इंपॉर्टेंट है आजकल के दौर में इस पर बात करना, आज हम इसी पर बात करेंगे। बिल्कुल जी, कि किस तरह से हम अक्सर बात कर रहे होते हैं कि ईमेल्स हमें आती हैं, वी डोंट नो कि वो एक लिंक, लेट्स सपोज लोगों के लिए आसान भी करते हैं इस चीज को कि एक ईमेल आपको आई है कि जी आपके बैंक अकाउंट को सिक्योर करने के लिए या फलाना कोई एक मोटिव, कोई एक चीज रख दी जाती है कि इस लिंक पे आप क्लिक करें तो ये आपको
سیکیورٹی کی طرف لے جائے گا کہ یہ بینک کی طرف سے ای میل آئی ہے, اور ہم بغیر سوچے سمجھے دیکھے, ہمیں کیونکہ اویئرنیس نہیں ہوتی, ہم اس لنک کو کلک کر دیتے ہیں. اب وہ ٹیکسٹ کی فارم میں بھی ہوتا ہے, وہ ای میل کی فارم میں بھی آپ کو مطلب اس میں بھی آپ کو سینڈ کیا جا سکتا ہے. جب آپ اس پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کا سارا ڈیٹا جو ہے وہ ہیکرز کے پاس چلا جاتا ہے, آپ کا اکاؤنٹ ہیک ہونا شروع ہو جاتا ہے. اب واٹس ایپ کے پرسپیکٹو سے میں بات کروں تو ابھی آج کل جو ایک چیز چلی ہے, بہت سارے لوگ جو کمپلین کریں وہ یہی تھی کہ ایک لنک پرووائڈ کیا جاتا ہے, اس لنک کو جیسے ہی کلک کیا جاتا ہے سو وہ لنک جو ہے آپ کو آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ہیک کروا دیتا ہے. سو ہیکرز کو ہیک کرنے کا یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. سو اس طرح کے جو اسکیمس ہوتے ہیں ان سے ہم کس طرح سے بچ سکتے ہیں, آج پروگرام میں ہم اس حوالے سے بات کریں گے. اور اس میں جو ادارہ ہے جو کہ پاکستان کے لیے کام کریں, پاکستان کے ادارہ نیشنل لیول پر جو کام ہو رہا ہے, نیشنل سائبر ایمرجنسی رسپانس ٹیم, نیشنل سرٹ اس کے نام سے کام ہو رہا ہے. بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا, فور اس اٹس نیو بیکاز یہ ریسنٹ ادارہ قائم ہوا ہے. تو آج ہمیں اسی ادارے کی ایک ڈپارٹمنٹ کیپیسٹی بلڈنگ ڈائریکٹریٹ, اس میں وہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں. عمران حیدر صاحب سائبر سیکورٹی ایکسپرٹ میں, اس سے پہلے کئی ملٹی نیشنل کمپنیز میں کام کر چکے ہیں, وسیع تجربہ رکھتے ہیں. السلام علیکم جی, کیسے ہیں؟ وعلیکم, تھینک یو فار ہیونگ می. بہت شکریہ سر آپ کی جوائن کرنے کے لیے. سر سب سے پہلے تو اسی ادارے سے متعلق نیشنل سرٹ, یہ بہت سے لوگوں کو بیکاز یہ نہیں پتا اس ادارے سے متعلق, کب قائم ہوا, کس طریقے سے کام چل رہا ہے؟ اٹس اے نیشنل سرٹ, نیشنل CERT, سائبر ایمرجنسی رسپانس ٹیم. یہ نیشنل سرٹ ہے, جس طرح سے دنیا بھر میں تمام ممالک کے سرٹس ہوتے ہیں, ملیشین سرٹ, سری لنکن سرٹ, UK سرٹ, USA سرٹ, اسی طرح سے پاکستان کا سرٹ ہے یہ, اور اس کو اراؤنڈ 1.5 ایئرز ہوئے ہیں. مارچ میں ابھی کیبنٹ ڈویژن نے اس کا نوٹیفیکیشن کیا ہے, تو فارملی ہم 1 سال سے اس پہ کام کر رہے ہیں. اور یہ نیشنل سرٹ از بیسکلی ریسپانسبل ٹو پروٹیکٹ سائبر ہائیجین, ڈیجیٹل ایسٹس آف پاکستان, انفارمیشن سیکورٹی, کرٹیکل انفراسٹرکچر فرام سائبر اٹیکس, سائبر تھریٹس اکراس پاکستان. جب ہم اکراس پاکستان کی بات کرتے ہیں تو اس میں تمام تر ادارے بھی آتے ہیں اور ان کا انفراسٹرکچر آتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کا جو ملک کا ایسٹ ہوتا ہے وہ اس کے ہیومن ریسورس یا ہیومن کیپٹل ہوتا ہے. میں تھوڑا سا نیشنل سرٹ کا اسٹرکچر بتاؤں گا, اس کے بعد پھر ہم سائبر اس کی بات کرتے ہیں. نیشنل سرٹ کا اسٹرکچر یہ کہ وی آر نیشنل سرٹ اینڈ وی آر ریسپانسبل فار سائبر سیکورٹی اور ساری چیزیں. اس کے ساتھ ہمارا ہم سیکٹورل آرگنائزیشنز ہیں, فار ایگزامپل اسٹیٹ بینک, نیپرا یا اوگرا, یہ سیکٹورل آرگنائزیشنز ہیں. ان کے انڈر اور ادارے آتے ہیں, جیسے اسٹیٹ بینک میں بینکنگ اینڈ فائنینشیل سیکٹر آتا ہے. تو ہم ان کو اکوپ کر رہے ہیں سیکٹورل آرگنائزیشنز کو, اور ان کو ہم سیکٹورل سرٹس بنا رہے ہیں. اور ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ اب جو آپ کے ڈاؤن دا لائن آپ کے ادارے آتے ہیں آپ کے پاس, بینک فار ایگزامپل اسٹیٹ بینک کے نیچے بینکنگ اینڈ فائنینشیل سیکٹر ہے. ایک چیز ہو گئی ان کا فزیکل انفراسٹرکچر فار سائبر سیکورٹی یا نیٹ ورک سیکورٹی, اس کو کس طریقے سے گلوبل سٹینڈرڈز پہ لے کے جانا ہے. جو سائبر سیکورٹی پالیسی ہے ہماری 2021 میں ہم نے فرنش کی تھی, وہ ہم نے کس طرح اس کو امپلیمنٹ کرانا ہے, کون سے اکوپمنٹس چاہیے. میں ناظرین کے لیے بہت زیادہ ٹیکنیکل نہیں کروں گا تاکہ آسانی سے سمجھ آئے. اس میں کس طرح سے کون سے اکوپمنٹس, فائر والز, راؤٹر, سوئچز, کیسا انفراسٹرکچر آپ نے بلڈ کرنا ہے جو گلوبل سٹینڈرڈز کے حساب سے ہو, جو سائبر تھریٹس اور سائبر کو آپ کو مینج کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ آبویسلی انفراسٹرکچر کے ساتھ آتا ہے ہیومن کیپٹل, ہیومن ریسورس. ہماری قوم جو وہاں پہ کر رہی ہے کام, جو مختلف اداروں میں جو سائبر سیکورٹی ایکسپرٹس ہیں, نیٹ ورک سیکورٹی ایکسپرٹس ہیں, ان کی ہم کیپیسٹی بلڈنگ پہ کام کر رہے ہیں تاکہ ان کے پاس ایکسپرٹیز ہوں ان تھریٹس سے نمٹنے کے لیے, ان ساری چیزوں کو کرنے کے لیے. تو نیشنل سرٹ سیکٹورل آرگنائزیشن سے بات کر رہا ہے اور ان کے ڈاؤن دا لائن اور اداروں کو میک شور کر رہا ہے کہ وہ ان اسٹینڈرڈس کو فالو کریں. ہیومن کیپٹل میں بھی ان کی ہم ٹریننگز کرا رہے ہیں, سرٹیفکیشنز ہو رہی ہیں, اس کے ساتھ ہم ان کا کیپیسٹی بلڈ کر رہے ہیں, اور انفراسٹرکچر وائز بھی. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس کچھ اور چیزیں ہیں جو ہمارے ڈائریکٹریٹس ہیں بہت سارے. فار ایگزامپل کیپیسٹی بلڈنگ ڈائریکٹریٹ ہے, ٹیکنالوجی ڈیولپمنٹ ہے, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے, انسیڈنٹ مینجمنٹ رسپانس ہے, اور اس طرح بہت سارے ہمارے ڈائریکٹریٹس کام کر رہے ہیں. اس میں جو ون آف دا ڈائریکٹریٹ وچ از کلوز ٹو مائی ہارٹ از کیپیسٹی بلڈنگ, کیونکہ بات ہی یہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے. جب تک علم, آگاہی, تعلیم, شعور نہیں ہوگا تو ہم یہ جو اس وقت سائبر وار ہے, یہ دس از اے کرنٹ سائبر وار اینڈ فیوچر ایز ویل. آپ کو پتا ہے کہ اب کنونشنل وارز کافی کم ہو گئی ہیں, اور وہ ہو بھی رہی ہیں تو ان کو ٹیکنالوجی بیسڈ ہیں, وہ ٹیکنالوجی سپورٹیو ہیں. تو اس کے لیے ہمیں عوام کو بھی تیار کرنا ہے, اپنی نیشن کو بھی تیار کرنا ہے, ہم نے اداروں کو بھی تیار کرنا ہے, اور اس میں ہم نے وی آر ٹرائنگ ٹو کریٹ این سائبر ایکو سسٹم اکراس پاکستان, جس میں دیکھیے آسان سی بات ہے,
جو شخص بھی اس وقت موبائل فون یوز کر رہا ہے, اسمارٹ فون, وہ اوور دی انٹرنیٹ ہے. اس وقت دنیا کی آبادی لگ بھگ 8.1 بلین ہے اور اراؤنڈ 5.5 بلین انٹرنیٹ یوزرز ہیں. سب لوگوں کو سائبر تھریٹ ہے. اگر میری بات کریں, میں 1995 سے پاکستان میں انٹرنیٹ یوز کر رہا ہوں. اس وقت بہت سے بہت یہ ہوتا تھا کہ ای میل اکاؤنٹس ہیک ہو جاتے تھے, لیکن اب آپ کے ڈیجیٹل ایسٹس, آپ اگر پوچھیں تو دنیا میں سب سے زیادہ اس وقت قیمتی چیز کیا ہے, تو کوئی کہے گا سونا, ڈائمنڈ, ٹائٹینیم, پلیٹینیم, یورینیم. اس وقت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے ڈیٹا. جو ڈیٹا جاتا ہے اے آئی میتھڈالوجیز کے تحت اور وہ انفارمیشن بن کے آتا ہے. آپ جو چیز بھی اس میں ڈیٹا انپٹ کر رہے ہیں اوور دی انٹرنیٹ, وہ مختلف سرورز پہ جا کے اسٹور ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اور اے آئی الگوریدمس ہیں جو وہ اس کے تھرو ایک انفارمیشن کریٹ کرتے ہیں اور وہ پھر آپ کو پش کی جاتی ہے, آپ کی لائک ڈس لائک وہ ساری چیزیں کی جاتی ہیں. تو ہمیں یہ کرنا ہے کہ عوام کو, ہمیں گراؤنڈ لیول, گراس روٹ لیول تک ہمیں جانا ہوگا. اس کے لیے ہمارے کچھ انیشیٹوز ہیں. ہماری ویب سائٹ pkcert.gov.pk ویب سائٹ پہ آپ جا کے دیکھیں گے تو ہمارے پاس کیپیسٹی بلڈنگ کے حوالے سے ہم بات کریں گے, کیونکہ ناظرین سے ریلیٹ کرتا ہے. اس میں ABC پروگرام ہم نے برانڈ کیا ہے, ABC اویئرنیس برنگس چینج. اس میں ہم نے بہت سارے لٹریچر ڈیزائن کیے ہیں, جہاں وہاں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں, جس میں 16 فاؤنڈیشنز ہیں. آپ پاسورڈ مینجمنٹ کیسے کریں, وائی فائی پاسورڈ مینجمنٹ کیسے کریں. آپ کو یہ تو بڑا اچھا ہے کہ انڈیویجول کو مد نظر رکھتے ہوئے سارا ڈیزائن کیا سارا گیا ہے. ڈیزائن ہر شہری کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. ایگزیکٹلی. اس میں فائنینشیل سروسز جو آپ اوور دی انٹرنیٹ اگر بینکنگ اینڈ فائنینشیل کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو وہ کس طرح سے کیجیے. ایلڈرلی لوگوں کے لیے ہم نے بتایا گیا ہے. اس میں ہم نے چلڈرن کے لیے کام کیا ہے. اس میں ویمن کو بتایا گیا ہے. اس میں چھوٹی چھوٹی سی چیزیں بتاؤں کہ ہم نے اس میں ڈوز اینڈ ڈونٹس اور کس طریقے سے آپ پیرامیٹرز کو اپنائیں. اس لیے پریونشن از بیٹر دین کیور نہ ہو. سادی سی بات ہے کہ آپ کا ڈیٹا کمپرومائز نہ ہو. اور بڑا امپورٹنٹ ہے یہ, بیکاز آپ نے جس طرح سے بات کی, لوگوں کو ریئلائزیشن نہیں ہے. ہمارے پاس اکثر جب ہم نے فون پہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کبھی آپ سے اگر کوئی ایپ پرمیشن مانگتی ہے تو وی ڈونٹ نو کہ اس کا مطلب کیا ہے. اگر کوئی ایپ مانگ رہی ہے آپ کی گیلری, فوٹو گیلری کا ایکسس, تو ہم جنرلی کیا کر رہے ہوتے ہیں, ہم اس کو یس کر دیتے ہیں. وی ڈونٹ نو کہ اس ایپ کا اس گیلری سے آپ کی فوٹو سے تعلق کیا ہے, وہ آپ کا ڈیٹا ایکسس کرنے کی کوشش. تو یہ جو جنرل اویئرنیس ہے, اس کے لیے جو آپ لوگ پروگرام آپ لوگوں نے لانچ کیا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. سو ہر کسی کو چاہیے ویب سائٹ پہ جائے اینڈ دین آپ یہاں پر جا کر خود اویئرنیس لیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ایجوکیٹ ہوں, کوئی دوسرا آپ کو بتائے اس سے بہتر ہے خود آپ ایجوکیٹ ہوں. آج کل کے پرسپیکٹو سے اگر بات کی جائے, بہت ساری چیزیں آلریڈی آپ نے ایڈریس بھی کر دی ہیں, بس سائبر سیکیورٹی چیلنجز, ان کو آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں, وہ کتنا بڑھ چکے ہیں, اسپیشلی جو اے آئی کی آپ نے بات کی تھی. یہ اس وقت کرنٹ وارفیئر ہے. یہ اس وقت بہت سب سے بڑا چیلنج ہے, کیونکہ اس کے لیے میں ایک تھم رول سب کو بتا دیتا ہوں جو بڑا آسان ہے. ہر ماں باپ نے, پیرنٹ نے اپنے بچوں کو بچپن میں بتایا تھا کہ بیٹے آپ نے کسی اسٹرینجر کے پاس نہیں جانا, آپ نے کسی اجنبی کے پاس نہیں جانا. اگر وہ آپ کو بلائے گا تو آپ نے اس کے قریب نہیں جانا. اگر وہ اس سے آپ نے بات نہیں کرنی. آپ کو وہ کوئی کھانے کی چیز دے یا ٹافی دے تو آپ نے نہیں لینی. وہ فزیکل سینیریو تھا. اب یہ ورچوئل سینیریو ہے. اس ورچوئل سینیریو میں ہم دنیا سے بات کر رہے ہیں. دنیا سے ہم گلوبل ولیج کہتے ہیں, تو ہم ہر ایک سے کنیکٹڈ ہیں. ہم سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے جو بھی ڈیٹا اپنا انپٹ کر رہے ہیں, جو بھی انفارمیشن دے رہے ہیں, وہ آپ کی انفارمیشن ریکارڈ ہو رہی ہے. وہ سارے اے آئی الگوریدم بیک اینڈ پہ سارے ورک کرتے ہیں. ہیومن انٹرونشن نہیں ہے. اب آپ دیکھیں آپ کی ساری لائکنگ ڈس لائکنگ, آپ اپنے انسٹاگرام کے اس پہ جائیے, ساری چیزیں ڈیجیٹل پروفائلنگ ہو رہی ہے. ڈیجیٹل پروفائلنگ سے جس طرح آپ کسی پولیس اسٹیشن میں جا کے کچھ بتاتے ہیں اور وہ اسکیچ کر دیتے ہیں, اس طرح سے اب آپ کے میں سوشل ہینڈلز کو دیکھ کے ڈیجیٹل پروفائلنگ کر سکتا ہوں اور آپ بتا سکتا ہوں کہ اراؤنڈ 90 to 95% آپ کس طرح کی شخصیت ہیں, کیا آپ کے ریلیجیس بلیوز ہیں, کیا لائکنگ ہے, ڈس لائکنگ ہے. بہت ساری چیزیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. ہمیں چھوٹی چھوٹی زندگی میں چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. فار ایگزامپل پاسورڈ مینجمنٹ ہے, 2 فیکٹر آتھینٹیکیشن ہونی چاہیے. اس میں جو شارٹ کوڈ آ جاتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا. کوئی آپ کو, جسے ہم فشنگ کہتے ہیں, کوئی آپ کے پاس ای میل آ رہی ہے جس میں لنک ہے, اگر وہ ٹرسٹڈ نہیں ہے اس پہ مت کلک کیجیے, ورنہ آپ کا فوری طور پہ ڈیٹا کمپرومائز ہو سکتا ہے. بڑا امپورٹنٹ ہے. سوری اس میں انٹرپٹ کروں کہ اکثر یہ ہو رہا ہوتا ہے ہمارے فیس بک پہ یا کسی اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ,
کوئی ایسا کیچی سا لنک لکھا ہوتا ہے کہ آپ فوراً سے اس پہ کلک کر دیتے ہیں, تو یہ کتنا غلط ہوتا ہے؟ اس سے کیا ہو سکتا ہے؟ ڈیٹا کمپرومائز ہو جاتا ہے؟ اس سے کمپلیٹ آپ کا ڈیٹا کمپرومائز ہو سکتا ہے. آپ کا جو آپ اسمارٹ فون یوز کر رہے ہیں, چاہے آپ کوئی آئی پیڈ یا ٹچ پیڈ ہے, اس کے علاوہ آپ پی سی ہے, پرسنل کمپیوٹر ہے, لیپ ٹاپ ہے, نو میٹر واٹ, وہ اسمارٹ ٹی وی ہے, آپ کا سارا ڈیٹا کمپرومائز ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, جیسے پبلک وائی فائی کو اوائڈ کیجئے یوز کرنے میں. آپ کسی بس اسٹیشن پہ جاتے ہیں, ریلوے اسٹیشن پہ جاتے ہیں, ایئرپورٹس پہ جاتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ کیوسک لگے ہوتے ہیں جہاں چارجنگ کیبلز ہوتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ وہ کیبل بیک اینڈ پہ کہاں جا رہی ہے؟ ضروری نہیں ہے کہ اس میں یہ ہو, لیکن اگر وہ بیک اینڈ پہ چھوٹی سی چپ لگی ہوئی اور وہ آپ نے جیسے انسرٹ کی چارجنگ کے لیے, اور وہ آپ کا سارا ڈیٹا کمپرومائز ہو جائے, آپ کو پتہ بھی نہیں کتنی امپورٹنٹ دو چیزیں اس وقت, یہ اس کو ہم دوبارہ سے ایڈریس کرنا چاہیں گے کہ یہ جو چارجنگ کیبلز لگی ہوئی ہوتی ہیں ایئرپورٹس پہ یا کسی بھی پبلک پلیس پہ, اس پہ جب آپ چارجنگ لگاتے ہیں سو اس سے بھی آپ کا ڈیٹا کمپرومائز ہو سکتا ہے. وہ آپ کا ڈیٹا, وہ یہی تو بتا رہے ہیں کہ آپ کا ڈیٹا, میں یہ سوچ I'm just surprised کہ we don't know. sometimes یہ ہوتا ہے نا, فار ایگزامپل آپ کے امتحان دینے جائیں یا کسی اور جگہ جائیں جہاں پہ فون جمع کر لیتے ہیں وہ باہر, یو نیور نو کہ باہر انہوں نے تار لگائی ڈیٹا کاپی. اب تو تار لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اوکے, میں آپ سے اتنی دور فاصلے سے بھی آپ کا ڈیٹا, آپ کا, یہ کیسے؟ اس پہ بہت ساری ٹیکنیکل ہیں چیزیں جس کے تھرو آپ اس میں ڈیٹا کمپرومائز کر سکتے ہیں. آپ اگر آپ کا کوئی گیجٹ یا فون ہی کمپرومائز ہو گیا تو ضروری نہیں ہے کہ میں کسی ایپ کے تھرو. کہ جو فون کمپرومائز آپ کا ہو جاتا ہے, کیا ایسی غلطیاں ہیں جو ہم کر رہے ہیں کہ فون کمپرومائز ہو جاتا ہے؟ ظاہر اس میں اینڈرائڈ زیادہ کمپرومائز ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے اس میں؟ یہ ہے کہ آپ ایک تو پبلک وائی فائی یوز کر رہے ہوتے ہیں, بلوٹوتھ آپ نے آن کیا ہوا ہے, آپ نے ایکسس دیا ہوا ہے. پھر آپ جو ایپلیکیشنز, ہم نے جو فاؤنڈیشنز بنائی ہیں اس میں یہ بھی بتایا کہ کون سے سافٹ ویئرز ڈاؤن لوڈ کریں, کون سے ایپلیکیشنز ڈاؤن لوڈ کریں, کون سی آتھینٹیکیٹڈ ہیں یا نہیں ہے. میں اگزامپل دیتا ہوں, جیسے آپ نے جیسے بات کی تھی ابھی سبین کے, کوئی ایک ایپ ہے جس کے تھرو آپ کھانا منگواتے ہیں, فوڈ ڈیلیوری ہے, ان کو گیلری ایکسس کی کیا ضرورت ہے؟ پھر سیکنڈلی جیسے ویمن کے لیے ہم نے اس میں کیا تھا کہ آپ نے لائیو اپنی لوکیشن شیئر نہیں کرنی, آپ لائیو لوکیشن اپنے ٹرسٹڈ لوگوں سے شیئر کریں یا کرنٹ لوکیشن شیئر کریں. اسی کے ساتھ ویب سائٹ پہ اگر میں آپ سے بات کروں کہ ویب سائٹ کس طرح سے پرابلم کر رہی ہے آج کل, فار ایگزامپل یہ خواتین سے ریلیٹڈ ہے کہ کوئی برانڈ ہے, ایک ایگزامپل لے لیتے ہیں, kapde.com, KAPRAY.com, ان کی رات 12 بجے سے آن لائن سیل لگی ہے 50% فلیٹ. یہ آپ کے لیے بڑی آئی کیچی ہے. آپ گئیں, آپ نے جلدی جلدی اس میں دیکھا KAPREY.com, وہ کپڑے کی جو اوریجنل ویب سائٹ ہے وہ ری ڈائریکٹ کر رہی ہے. اگر وہ کمپرومائز ہو گئی وہ ویب سائٹ تو ہیکرز اس کو ری ڈائریکٹ کر دیں گے KAPREY.com سے, جس کو آپ دیکھیں گے بھی نہیں. اسی طرح کا ایمبیانس ہوگا اس ویب سائٹ کا, اسی طرح کا لے آؤٹ ہوگا, ویسے ہی ساری چیزیں ہوں گی. آپ اس میں اپنی کارٹ میں چیزیں ڈالیں گے, کریڈٹ کارڈ ڈیبٹ کارڈ سے پیمنٹ کریں گے اور آپ اس میں چیک آؤٹ کر جائیں گے. نہ وہ زندگی بھر آپ کے کپڑے آئیں گے اور نہ وہ پیسے واپس آئیں گے. ایک اور چیز, یہ جو آپ اپنا کریڈٹ کارڈ یا اپنے ڈیبٹ کارڈ کی انفارمیشن ایڈ کر دیتے ہیں, تو اکثر مطلب آپ نے آن لائن شاپنگ کر دی, آپ نے ساری انفارمیشن ایڈ کر دی ہے اینڈ دین آپ نے ڈیلیٹ بھی کر دی ہے, تو اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں تو وہ آپ کمپرومائز ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے, اس لیے کہ جس ویب سائٹ پہ آپ نے کیا ہے اگر وہ ویب سائٹ کا ڈیٹا بیس کمپرومائز ہو جاتا ہے تو وہاں سے سارا ڈیٹا آ سکتا ہے. مطلب وہ ڈیٹا اگر آپ ڈیلیٹ بھی کر دیتے ہیں تو وہ ہے وہاں پہ. آبویسلی دیکھیے, آپ کوئی بھی چیز ٹائپ بھی کرتے ہیں اگر اور ڈیلیٹ کر دیتے ہیں تو وہ کہیں نہ کہیں اس کی مرر امیج ہے, اور اگر وہ ویب سائٹ آلریڈی کمپرومائز ہے پھر تو ڈیٹا آلریڈی کمپرومائز آپ کا ہو چکا ہے, پر آپ کو نہیں پتا. اچھا, اس میں لاسٹلی مجھے بتائیے گا کہ آپ کی ویب سائٹ پہ میں دیکھا تھا کچھ الرٹس آ رہے ہوتے ہیں, اس میں ایک اے آئی ڈریون چیٹ باٹ کا الرٹ بھی تھا, اس میں ڈفرنٹ اور الرٹس بھی تھے. تھوڑا سا الرٹس کے بارے میں بتائیں کہ یہ جاننا کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ اچھا یہ نیا الرٹ ہے, یہ نیا تھریٹ ہے پاکستان میں سائبر سیکورٹی پہ. یہ ہم ریگولرلی اس میں ایڈوائزریز کرتے ہیں, اکراس پاکستان ہم اس میں ایڈوائزریز بھی کرتے ہیں. جس طرح آپ نے دیکھا ہے ابھی جولائی میں ایک بلو اسکرین کا ایک ایشو آیا تھا, اسی طریقے سے جو بھی انٹرنیشنل لیول پہ, گلوبل یا نیشنل لیول پہ پاکستان میں کوئی سائبر اٹیکس آتے ہیں کسی آرگنائزیشن میں یا پرسنل لیول پہ, تو ان کی ہم ایڈوائزری فوری طور پہ ایشو کرتے ہیں. کوئی ایسا الرٹ جو کہ آپ چاہتے ہو کہ ناظرین تک پہنچ جائے کہ اس وقت یہ الرٹ ہے, یہ تھریٹ ہے؟ مختلف ہیں اس وقت تو یہی ویب سائٹ کے وہ بھی ہیں. اور اچھا, ایک اور کوشچن جو بڑا ریلیٹیبل ہوگا اس وقت, لوگ بھی ہمیں دیکھنا, ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں, آپ اپنے بھی سرکل میں دیکھیں یہ ڈسکشن اکثر چل رہی ہوتی ہے کہ ہم 3 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم نے کسی چیز کے بارے میں بات کی کہ لیٹ سپوز مجھے مائکرو ویو چاہیے,
ہم نے بات کی, میں نے اس چیز کو ٹائپ نہیں کیا, میں نے کال پہ بات نہیں کی اس پہ, میرا فون بالکل سائڈ پہ ہے, میں کچھ دیر بعد دیکھوں گی مائکرو ویو کے ایڈز آنا شروع ہو جائیں گے, یا کسی فون کی بھی بات کریں اس فون کے ایڈز آنا شروع ہو جائیں گے. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ یہ تھوڑا سمجھ سے باہر ہوتا ہے. اس لیے کہ آپ کا فون ہر وقت آپ کی آواز سن رہا ہے, آپ کا فون ہر وقت آپ کی آواز سن رہا ہے, آپ جو بات کر رہے ہیں اس وقت وہ فون آپ کا ساری باتیں ریکارڈ کر رہا ہے. اسمارٹ فون ہے نا, اسمارٹ فون ہے وہ, اس لیے وہ ساری باتیں کر رہا ہے. جب ہی آپ نے دیکھا ہوگا, آپ اگر ابھی کہیں کہ دبئی مجھے جانا ہے اور آپ تھوڑے دن بعد 1-2 دن میں دیکھیں تو آپ کو سارے ایڈورٹائزمنٹ, ساری ایڈز آپ کو اسی طریقے سے آئیں گی. تو یہ ساری اے آئی الگوریدمس ہیں, بیک اینڈ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. جو آپ بات کرتے ہیں, جو آپ ٹائپ کرتے ہیں, جو آپ کی لائکنگ ہے, جس طرح سے آپ کی ایک پرسونا, آپ کی پرسنالٹی, آپ جو انٹرنیٹ پہ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں اس کے تھرو وہ ڈرائیو ہوتا ہے. فون ہی سن رہا ہے نا, کوئی اور تو نہیں سن رہا. بس دیکھ لیجیے اب سارے You never know. فون بات کرنی ہے, میرا خیال ہے صرف جب کال کرنی ہو تو آپ اپنا فون سوئچ آن کریں, ادروائز اپنا فون آپ سوئچ آف ہی رکھیں. اسمارٹ فون پہ تو ظاہر ہے آپ نے سارا سو ڈیٹا. خود آپ کو کیئرفل رہنا ہے, وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. بہت شکریہ عمران صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. بڑا امپورٹنٹ ٹاپک تھا جی آج جو ہم ساری ڈسکشن کر رہے تھے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھیں جن کا ہمیں نہیں پتا ہوتا, اور اکثر اوقات ہم یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ کے پیرنٹس اگر آپ کو ان چیزوں سے روک رہے ہوتے تو آپ کہتے ہیں جی بڑی کنزرویٹو ہیں, بہت زیادہ ہم پہ اسٹرکٹنس کر دی ہے, ہمیں ہر چیز میں روکا ٹوکا جا رہا ہے. سو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ آپ کے لیے بہت بڑی بن سکتی ہیں, اور یہ بہت بڑا نقصان جو ہے وہ آپ کو دے سکتے ہیں خدا نخواستہ. تو خیال اپنا خود بھی رکھیں, ارد گرد کے لوگوں کو بھی اویئر ضرور کریں. ناظرین ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب, اسٹے ود اس. अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त. इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए. अभी *2244 हैश मिलाएं, जॉन सिम लगाएं और डिजिटल हो जाएं. The decision is simple. Let's get digital with Zone 4G. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल. पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क्स. अपना हफ्ता पावरफुल बनाओ. यूफोन 4G पे यू पावर 280 लगाओ with 8 GB डेटा, 1500 ऑन नेट मिनट्स, 100 ऑफ नेट मिनट्स, वो भी सिर्फ 280 रुपए में. अभी *1234*4 हैश मिलाओ और लगातार बातें करते जाओ. ऐसी बजट फ्रेंडली ऑफर और कहाँ मिलेगी? एंजॉय मोर पावर विद यू पावर. क्या आपने कभी सोचा है कि आप कौन हैं, कि आपकी शिनाख्त क्या है? इस जगह की कहानी को जिंदा रखना असल में कंजर्वेशन ऑफ हेरिटेज होता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल. पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क्स. अपनी 30 दिन से बंद जॉन सिम वापस लगाएं और पाएं 8 GB डेटा 40 दूसरे नेटवर्क मिनट्स बिल्कुल मुफ्त. इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए.
बैजी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और आज बनाया जा रहा है जी रजाकारों का आलमी दिन। वॉलंटियर्स को हम अप्रिशिएट कर रहे हैं, हम उन रजाकारों को खिराज तहसीन पेश करें कि किस तरह से कोई भी कुदरती आफत आती है या कभी भी मुल्क को, लोगों को उनकी ज़रूरत होती है, सो वो बढ़ चढ़ कर आगे आते हैं और ये फिक्र नहीं करते कि उनको इसका मुआवजा मिलेगा। वो इसी को अपना मुआवजा समझते हैं कि वो किसी की मदद कर देते हैं और किसी की मुश्किल उससे आसान हो जाती है। सो आज मिलकर हम उन तमाम लोगों को हम अप्रिशिएट करें, हम एक्नॉलेज करें। और ऐसे में बहुत सारी ऐसी तंजीमें हैं जो कि काम कर रही हैं, जो कि वॉलंटियर्स को एम्पावर कर रही हैं, उनको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही हैं और खुद भी वॉलंटियर वर्क कर रही हैं। सो आज उनको भी हम एक्नॉलेज करेंगे ताकि लोग जो हैं वो उनको अवेयरनेस आ सके, तमाम लोग आगे बढ़ सके। तो ऐसे ही एक तंजीम जिसकी आज हम बात करेंगे, द ब्लड हीरोज। आज उसकी डायरेक्टर ने हमें ज्वाइन किया, उसकी फाउंडर है डॉक्टर गुलालई अरशद, वो हमारे साथ मौजूद है। 2020 में इन्होंने काम शुरू किया था कि खून का अतिया वो लोगों को प्रोवाइड करती थी। ब्लड डोनेशन ड्राइव स्टार्ट की थी 2020 में। और अब अगर हम बात करें तो इनके पास 15,000 वॉलंटियर्स जो है वो इनके पास मौजूद हैं। और ओवरऑल अगर इनकी बात की जाए तो 70 जिले टीमें इन्होंने तश्कील दी हैं और इसके साथ साथ 50 जो हैं वो इदारा जाती टीमें जो हैं वो इन्होंने तश्कील दी हैं। सो काफ़ी सारा काम करें, ना सिर्फ थैलेसीमिया पेशेंट्स के लिए बल्कि कहीं पर भी अगर हम देखें पाकिस्तान में किसी को भी ब्लड की ज़रूरत होती है तो ये इदारा ये बढ़ चढ़ कर आगे आता है और वो ब्लड डोनेशन जो है वो उनको डोनेट करता है। सो डॉक्टर गुलालई को हम प्रोग्राम में वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और ये तो एक इदारे की बात सबीन ने की, एक और जो काम हो रहा है एक्ट ऑफ काइंडनेस। 2016 से अतीका अफरीदी हैं कोहाट सिंह का ताल्लुक, इन्होंने इसका आगाज किया था। उसके बाद अभी 50 से जायद शहरों में इनका जो ये काम है वो फैल चुका है और 10,000 से जायद वॉलंटियर्स के साथ एक मजबूत नेटवर्क है इनका जो कि काम कर रहे हैं। कुदरती आफत जैसा सबीन आपने भी जिक्र किया, यानी कोई सैलाब है, कोई और कुदरती आफत है, उसमें किस तरीके से उन मुतासर इलाकों तक पहुंचना, वॉलंटियर्स को मोबिलाइज करना, वहाँ पर जाकर उनको सपोर्ट करना जितने भी अफेक्टीज होते हैं। और उसके अलावा दीगर भी जो इशूज़ आ रहे होते हैं उसमें ये बड़ा सपोर्ट कर रहे होते हैं। थरपारकर से मुतालिक में पढ़ रहा था कि वहाँ पर हम अक्सर देखते हैं कि पानी का बड़ा मसला है, वहाँ पर जाना और वहाँ पर कुएं लगाना, तो ये बड़ा अच्छा काम है जिन्होंने किया। इस तरह बहुत सारे काम है जो इन्होंने किए भी और उनको भी बहुत ज़्यादा अवार्ड्स इस सिलसिले में मिल चुके हैं। तो अतीक को भी हम इसमें वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम अतीक, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। सो गुड टू हैव यू एज वेल। थैंक यू। और चूंकि आपसे कुछ दिन पहले सभी आपको याद होगा ब्लड हीरोज से पहले हमने बात भी की थी, उससे मुतालिक किस तरीके से काम हुआ, थैलेसीमिया के लिए ब्लड अरेंज करना कितना इंपॉर्टेंट है। कोविड के दौरान कितनी हेल्प हुई लोगों को, थैलेसीमिया पेशेंट्स को, जब लोग बाहर नहीं निकलते थे। तो इदारों पर तो बात हम करते हैं, लेकिन आज जो हमारा मौजूद है वो चूंकि है कि वॉलंटियर करना कितना इंपॉर्टेंट होता है, हमारी सोसाइटी के लिए कितना इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं गुलालई आपसे कमेंट लूंगा कि पहले आप बताएं कि क्यों आपने सोचा कि अच्छा एज वॉलंटियर आपको काम करना है और वॉलंटियर करना सोसाइटी के लिए कितना इंपॉर्टेंट होता है। एक्चुअली वी स्टार्टेड जब कोविड लॉकडाउन लगा था तो ऑब्वियसली सारे इंस्टीट्यूट सब कुछ बंद थे, तो उस टाइम पे इसकी बहुत ज़रूरत थी कि हम लोग बीइंग यंगस्टर्स आगे आएँ। और सोशल मीडिया जो कि ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें हम लोग लगे रहते हैं थ्रू आउट द डे 24/7, टिकटॉक, व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह पे, तो हमने ये सोचा कि क्यों ना हम इन्हीं प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करें और यूथ को एम्पावर करें, उन्हें मोटिवेट करें कि वो अपनी बाकी एक्टिविटीज़ के साथ साथ किसी पॉजिटिव चीज़ में भी पार्टिसिपेट करें। अब वो टाइम ऑब्वियसली ऐसा था दैट एवरीवन वांटेड टू डू समथिंग बिकॉज ओवरऑल एक मतलब नेशनल इंटरनेशनल एक ग्लोबल कोविड वगैरह का वो चल रहा था। सो व्हाट वी बिलीव इज़ कि ठीक है गवर्नमेंट भी है, बाकी भी है, उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, बट हम सब कुछ उन पे नहीं छोड़ सकते। हमें खुद भी बीइंग ह्यूमन बीइंग्स, बीइंग वॉलंटियर्स आगे आना चाहिए बिकॉज अगर वॉलंटियर बेस्ड भी काम हो, गवर्नमेंट लेवल पे भी हो, तभी हम आगे तरक्की कर सकते हैं। बिल्कुल वही बात है। तो इसमें भी है कि यंगस्टर्स के पास ना अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है अनफॉर्चुनेटली। इफ अगर उन्हें कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो उसमें लाजमी पार्टिसिपेट करते हैं। लाइक एज यू मेंशन वी हैव 15,000 प्लस वॉलंटियर्स एंड कोई डे या कोई टाइम स्पेसिफाइड नहीं है। लाइक दे आर अवेलेबल 24/7। अगर उन्हें 1 बजे भी रात को कोई कॉल करता है दे नीड ब्लड, सो दे विल एंटरटेन देम बिकॉज उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग इसी तरह हुई है कि आप लोगों ने प्रॉपर वे में उनको सर्व भी करना है, उनके साथ प्रॉपर वे में बात भी करनी, बिकॉज ऑब्वियसली जॉब सैलरी वगैरह का वो अलग सीन होता है। अच्छा, और दूसरा ट्रेनिंग के पर्सपेक्टिव से तो हम बात जरूर करेंगे, बट ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वो जज्बा होना बड़ा इंपॉर्टेंट है। सो वो जज्बा है तो आप इसको आगे लेके चल सकते हैं, वरना हर किसी को मुआवजा जरूर चाहिए। तो इस पे भी हम जरा बात जरूर करेंगे। लेकिन अतीक साहब, आपने किस तरह स्टार्ट किया था, क्या जज्बा आपके अंदर था? अच्छा, वी स्टार्टेड इट फ्रॉम 23 मार्च 2016 जो कि पाकिस्तान रेजोल्यूशन डे होता है, और इसका मकसद ये था कि हमने भी
خود سے ایک ریزالو کرنا تھا کہ لائک ہم ہی اس ملک کے شہری ہیں, ہم ہی اس یوتھ ملک کا سرمایہ ہیں, کیونکہ جیسے پہلے بھی آپ نے بات کی کہ آلموسٹ 60% سے اوپر ہماری یوتھ ہے, پاپولیشن جو ہے, تو اگر ہم ہی اس ملک کی ترقی میں اپنا پارٹ پلے نہیں کریں گے تو لائک وی کین ناٹ بی پراسپرس. تو وہاں سے یہ کاروان ہم نے 3 لوگوں سے شروع کیا, اور جیسے شعیب بھائی نے بتایا کہ ابھی وی ہیو thousands آف volunteers across the country. تو یہی ایک لائک ایکٹیو سٹیزنس کا ایک رول ادا کرنا تھا کہ ہم اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں تھرو والنٹیئرنگ. اور پھر جیسے یہ کیسکیڈ کرتا ہے, لائک جیسے کہتے ہیں کہ کائنڈنس از کنٹیجیس, لائک جتنا آپ پریکٹس کرتے ہیں اتنی وہ پھیلتی ہے. تو دس از ہاؤ وی اسٹارٹڈ اٹ, اور الحمدللہ کاروان چل رہا ہے اور آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے, اور خوشی ہوتی ہے کہ الحمدللہ ہم ایٹ لیسٹ ایک چھوٹی کاوش ہوتی ہے لیکن یہ کہ اپنی ملک بڑی کوشش جو ہوتی ہے وہ ایک آپ کہتے ہیں نا کہ آپ نے بیج بونا ہوتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ ایگزیکٹلی سے کہتے ہیں کہ نو رینڈم ایکٹ آف کائنڈنس ہاؤ ایور اسمال از ایور ویسٹڈ. تو ہاں اچھا, ایسے میں اب ظاہر سی بات ہے شعیب, ہم اکثر ہم بھی بات کر رہے ہوتے کہ ہمیشہ مطلب لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ کام کریں گے تو ہمیں کیا ملے گا ان ریٹرن. سو ہماری یوتھ کے لیے بھی اب ظاہر ہے ہم جس طرح سے ان کو بھی گروم کر رہے ہوتے ہیں, ان کی جب پرورش کر رہے ہوتے ہیں, ظاہر ہے پیرنٹس کی طرف سے بھی یہی آتا ہے کہ اس جگہ پہ جاؤ جہاں پہ پیسہ ہے کریں. امپورٹنٹ ہے پیسہ اوبویسلی, لیکن شاید ہمیں اس چیز کے بارے میں نہیں بتایا جا رہا ہوتا کہ آپ نے کسی کے لیے والنٹیئر کیسے کرنا ہے کسی کام کے لیے. سو کیا یہ جذبہ ابھی یوتھ میں آپ ہماری دیکھ رہے ہیں کہ خود سے والنٹیئر کرتے ہیں اور پیسوں کی فکر نہیں ہوتی؟ بالکل سبین جذبہ ہماری یوتھ میں, اور پھر ہمارے پاکستانی شہروں میں ماشاءاللہ بہت زیادہ. جیسے گلالے نے بلڈ کے حوالے سے بات کی, جب ایک آپ کسی کو بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں اور لائک وہ ٹھیک ہوتے ہیں آپ کے خون کی وجہ سے, یا آپ کسی کو کھانا کھلاتے ہیں, یا فری میڈیکل کیمپس میں ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں, یا ہم کسی کو لائک پانی پرووائڈ کرتے ہیں تھر کے دور دراز علاقوں میں جہاں پہ پانی کی قلت ہے, جب وہ چیزیں جب آپ دیکھتے ہیں, وہ خوشی جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ میں لائک انٹرنلی ایک ایسی سیٹسفیکشن آپ کو ملتی ہے کہ لائک آپ کہتے ہیں کہ یار میں اس کو اور پریکٹس کروں اور زیادہ کروں. تو میرے خیال میں یہ ایک جذبہ ہی ہے کہ جو والنٹیئرس کو کینچ کے لاتے ہیں, جو والنٹیئرنگ میں جو آتے ہیں میرے خیال میں پیسے کے لیے بالکل ہی نہیں آتا, اور لائک یہ جذبہ اس کو کینچ کے لاتا ہے. حالانکہ جس طرح گلالے نے کہا کہ جی رات کے 1 بجے بھی ان کو کال آئے کہ جی آپ نے بلڈ دینا ہے, تو اس کو نہ تو پیسے کی پرواہ ہوتی ہے نہ اس نے کسی کو پیسہ دینا, وہ ایک جذبہ ہوتا ہے کہ یار شاید میرا لائک ایک رینڈم ایکٹ آف کائنڈنس کسی کی جان بچا لے. میرے خیال میں ایک یہ سیلف لیس ایک جذبہ ہے کہ اس چیز کی طرف لوگوں کو کینچ کے لاتا ہے. گلالے ایک پرسنل لائف ڈسٹرب ہوتی ہے والنٹیئرس کی؟ سر دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ٹائم کس طرح مینیج کرتے ہیں. ایون والنٹیئر ورک میں یا اگر آپ لیڈنگ میں بھی جاتے ہیں تو سب سے جو موسٹ پریشیس چیز ہے وہ ٹائم ہی ہے. دیکھیں ہم 24/7 تو اسٹڈی نہیں کر رہے, 24/7 کیریئر پہ بھی نہیں فوکس کر رہے. سو اٹ ڈیپینڈس کہ جو فری ٹائم ہے وہ ہم کیسے یوٹیلائز کر رہے ہیں. سو انسٹیڈ آف دس اب جیسے اسٹوڈینٹس ہوتے بھی ہیں وہی بات ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ ہی لگے رہتے ہیں. تو اگر وہی فیس بک وہی انسٹاگرام آپ اپنے باقی چیزوں کی بجائے اویئرنیس کے لیے یوز کر لو, تھوڑا سا آپ کسی اور کے کام آ جاؤ, تو آئی گیس دیٹس بیٹر. آبویسلی ہوتی ہے لائک میں نے MBBS کیا اس کے ساتھ ہی, سو اٹ واز ٹف, بٹ ایک چیز ہوتی ہے اگر آپ اللہ کے لیے کچھ کر رہے ہو تو وہ آپ کے لیے راستے بھی بنا دیتا ہے, تو آپ کے لیے جو کام باقیوں کے مقابلے میں آپ کے لیے بہت ایزی ہو جاتا ہے. بالکل مختصر ہے, ایک جملہ اگر آپ کا ہمارے ناظرین کے لیے کوئی میسج آج کے دن کے مناسبت سے گلالے پہلے آپ. آج انٹرنیشنل والنٹیئر ڈے کے موقع پہ میں اپنے ینگسٹرز کو یہی میسج دوں گی کہ آپ لوگ آگے بڑھیں, والنٹیئر کریں, بیکاز جب آپ کسی کی ہیلپ کرتے ہو اور اس کے بدلے میں جو آپ وہ دعائیں ملتی ہیں, جو سیٹسفیکشن ملتی ہیں, اس سے قیمتی کوئی بھی چیز نہیں ہو سکتی. ڈو فوکس آن یور کیریئر اینڈ اسٹڈیز, بٹ اس کے ساتھ ساتھ والنٹیئر ورک اینڈ سوشل ورک میں بھی لازمی پارٹیسپیٹ کریں. تھینک یو. عتیق آپ کو کوئی میسج؟ سب سے پہلے تو تمام والنٹیئرز جتنے بھی کر رہے ہیں والنٹیئر کر رہے ہیں, اور پھر اپنے کائنڈنس اسکواڈ جو ہے ہمارا, ان کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا اس دن کی مناسبت سے. اور دوسرا یہ ہے کہ یوتھ کے لیے ایک میسج ہے کہ وداؤٹ بلیمنگ اینی ون, جسٹ پلے یور اون پارٹ. اسی طرح ہم ایک رینڈم ایکٹ آف کائنڈنس اگر ہم پریکٹس کریں گے تو ایک بڑا ایک انشاءاللہ اس کا امپیکٹ آئے گا, اور we can like have a good community. انشاءاللہ. تھینک یو گلالے, بہت شکریہ ساتھ موجود تھے, ہم سے گفتگو کرتے وقت مختصر تھا. ہمیں بریک کی طرف بڑھنا, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. دس از رائزنگ پاکستان. اپنی 30 دن سے بند زون سم واپس لگائیں اور پائیں 8 GB ڈیٹا 40 دوسرے نیٹ ورک منٹس بالکل مفت.
इसके अलावा हर रिचार्ज पर पाएं 25 दूसरे नेटवर्क मिनट्स और 1000 MB 2 दिन के लिए। अभी *2244# मिलाएं, Zong SIM लगाएं और डिजिटल हो जाएं। The decision is simple. Let's get digital with Zong 4G. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल। पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क्स। ये 10 कबीले 10 उंगलियों के मानिंद हैं जो एक ताकतवर मुट्ठी की सूरत बना सकते हैं। अगर तुम उन्हें नहीं मारोगे तो फिर मारे जाओगे। तुम्हें बिल्कुल ऐसे वार करना है। हुजूर अली मकाम, उन्होंने आपको यकीन दहानी करवाई थी कि आप बेफिक्र रहें। आपका दुश्मन एक है और वो है खान अबुल खैर। मैं तुम्हारी जुबान से कभी भी अपने सामने उस गद्दार का नाम ना सुनूं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर शो रिवायतों की लज़्ज़त। कबाब डाल दिए, ठीक है, इसको थोड़ा सा अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। इसी मसाले को आप बहुत जगह यूज कर सकते हैं। पालक पनीर डिफरेंट मेथड है इसका बनाने का। हम बॉईल करते हैं, बॉईल नहीं होगी, स्टीम होगी इसके अंदर। जो इसके जो आयरन है वो भी इसके अंदर बरकरार रहेगा। जहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं मजे मजे के खाने। खाना पका रहे हो, दरवाजे से पता चल जाती है कि जरूर कुछ अच्छा पक रहा है। हाँ, सिर्फ खाने नहीं बल्कि रिवायती खाने। लोबिया जो है वो बच्चों को कैसे खिलाई जाए, इसके कबाब बना लिए। कबाब जो है वो ऐसी डिश है जो बच्चे हर फॉर्म में खा लेते हैं। लजीज खाना जो होता है उसकी खुशबू से ही पता चल जाता है कि कितना मजे का खाना वो होगा। तो देखना मत भूलिएगा रिवायतों की लज़्ज़त सिर्फ और सिर्फ PTV होम पर। इस दफा गेम होगी आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। तो आओ दिखा दे दुनिया को। गेम ऑन है सिर्फ PTV स्पोर्ट्स पर। इल्जाम, बहतान, फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा, आखिर कब तक? सांझ को आंच नहीं तो झगड़ा कैसा? सच नहीं रहेगा खामोश, ये बोलेगा जोर से, शोर से। हकाइक की ज़रब से तोड़ेंगे झूठ का तिरस्म। बाबर ने फुपोया चाची को बात बता दी फिर? ओ कुड़िए ना घबरा, ते डर नू चिल्ले पा, पागल है नहीं बताएगा। वो शादी एक ही बार होती है जिंदगी में। कभी कभी किसी किसी की मेरी तरह से एक बार भी। क्या तुम मेरे साथ थोड़ी देर अकेले बाहर नहीं जा सकते? अरे तुम्हारे साथ तो मैं उम्र भर घूमने को तैयार हूँ। तुम थॉमस एडिसन के सन नहीं हो, तुम जमाल के सन हो, इसलिए मेरी तरह सोचो। ऐसे जायदाद, ऐसा खूबसूरत लड़का कभी ना मिला। बात कर रही हूँ इजी रोड वाली? जी नहीं, रिश्ते वाली। अंकल जी बड़ा अफसोस होया। अगर यहाँ कोई औरत होती ना तो इतना बैंड डालती कि वो शोर मचा के पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर लेती। आपके पोते पोतियों को भी ये क्लास याद रहेगी। सदमे से तुम्हारा दिमाग चकरा गया।
और अब ये अगर सोने के भी बन के आ जाएंगे तो मैं अपने बेटे का रिश्ता नहीं करने वाली। बाबर, बाबर गड्डी। बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया, बाबू की दुल्हनिया। एक छोटा सा वादा चाहता हूँ तुमसे कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे। मैंने मोहब्बत तुम्हारे साथ निभाने के लिए की है, साथ छोड़ने के लिए नहीं। तुम मेरे तकलीफ ज़दा पैरों पर हाथ लगाकर मुझसे माफी मांगो। मैं माफी चाहता हूँ। सॉरी नॉट एक्सेप्ट। शुजा के पैसे खाने ना बेटा, दुनिया छोड़। अच्छा खासा कमा तो रहा हूँ। क्या बताओगे कि मैं चोरियां करता हूँ? हमारी रिवायात के मुताबिक लड़कियों की पसंद और नापसंद की कोई अहमियत नहीं। हम ना निकाह कर लेते हैं। वहाँ मेरी जिंदगी बर्बाद होने जा रही है और आप लोग बैठे चाय पी रहे हैं। जुलेखा, मैं तेरा सब कुछ छीन लूंगी। अली से ये क्या किया है तुमने? माँ को जीते जी मार दिया। किस्मत में ना हो किसी के भी दर्द दिलों के। ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात, आपके मेरे पीटीवी होम पर। वेलकम बैक जी। आज हमने कहा था ना कि सुबह सुबह हम सबको बहुत नींद आई हुई थी, हम दोनों को बल्कि बाकी लोगों को नहीं बोलेंगे, लेकिन हर कोई यही शिकायत कर रहा है कि क्योंकि आजकल क्योंकि मौसम बदल गया है तो सुस्ती की शिकायत लोग कर रहे होते कि नींद आ रही है। तो ऐसे में क्या होता है कि सुबह सुबह आपको कॉफी मिल जाए तो क्या ही बात हो, और कॉफी वो भी अगर टर्किश कॉफी हो तो फिर तो 4 चांद लग जाते हैं और नींद आपकी भाग जाती है। सो आज हम बनाएंगे अपने शो में टर्किश कॉफी। आज आपको ये बताने की कोशिश करेंगे हम कोशिश करेंगे ना, कोशिश करेंगे सीखने की। हम खराब नहीं कर सकते, हम खराब नहीं कर सकते, सीखने की चले हम कोशिश करेंगे थोड़ी थोड़ी, लेकिन हम सिखाने का अमल जारी रहना चाहिए। हम पियेंगे जरूर हाँ, पियेंगे जरूर। टर्किश कॉफी से जो जिक्र हमने आज प्रोग्राम के आगाज में भी किया था कि टर्किश कल्चर का हिस्सा है। तो आज जो मेहमान साथ मौजूद हैं उसमें सबसे पहले डॉक्टर खलील तोकार साहब हैं, मेरे दाएं जानिब मौजूद हैं, और उनकी वाइफ है साथ भाभी, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। और डॉक्टर साहब जो हैं, अगर मैं इनका तारुफ कराऊं तो इस इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में यूनुस एमरे इंस्टीट्यूट टर्किश कल्चरल सेंटर कंट्री डायरेक्टर हैं। बहुत अरसे से पाकिस्तान में हैं, किताबें भी लिखते हैं, पढ़ते भी हैं, उर्दू बहुत अच्छी बोलते हैं। और एक जो मसला है इनके साथ ये कि कॉफी अपने हाथ की नहीं पीते, ये वो कॉफी भाभी बनाती हैं। बेगम के हाथ की समीना साहिबा बड़ी जबरदस्त आई हर्ड की कॉफी बनाती हैं। तो चलें आज हम इसको स्टार्ट भी करते हैं कि साथ साथ थोड़ा सा बताएं टर्किश कल्चर का हिस्सा, टर्किश कॉफी किस तरह से बनी, किस तरह बनाई जाती है, कैसे पहुंची कॉफी। असल में यमन से नहीं, हबश जो है ना एथियोपिया आजकल, ओके, एथियोपिया से यमन आ गए। ठीक है। और यमन में जो उस्मानी सल्तनत के अंदर था, ठीक है, और वहाँ हमारे एक गवर्नर साहब थे, वो ओजदमिर साहब, वो तुर्की उन्होंने बहुत पसंद किया और तुर्की तक ले आए। एथियोपिया से स्टार्ट है ये, एथियोपिया से। और नाम भी आप जी कॉफी कहते हैं ना, वहाँ कावाना के नाम से एक इलाका है, तो कॉफी उसी इलाके में बनता था। और उस तरह से हमारे उस्मानी सल्तनत में आ गई, और उस्मानी सल्तनत बहुत वसी है वैसे, और हर जगह वो फैल गई है। उस्मानी एग्जाम कितनी होती है, थोड़ी इसको भी बताएं। किसका एग्जाम? एक तरह की होती है, फ्लेवर्स होते हैं, क्या होता है
اصل میں جو بیسک ہے نا وہ ترکش کافی یہی ہوتی ہے جو اس زمانے میں ایتھوپیا کے لوگ جیسے استعمال کر رہے تھے وہ لوگ کافی کے اس کو میوے کو اکٹھا کر رہے تھے اور اسی کو ابال کر پی رہے تھے اور لیکن جب ترکوں نے اس کو استعمال کرنا شروع کیا ہے تو انہوں نے یہ کیا کہ کافی کے بیج کو وہ کیا ہے روسٹ کیا ہے اور روسٹ کرنے کا ایک اپنا ایک ان کا انداز تھا وہ یہ تھا کہ کوئلوں کے اوپر ہلکی آنچ پر ہلکا ہلکا روسٹ کیا جاتا تھا ان بیجوں کو اور پھر ان کو بہت باریک پیسا جا رہا تھا اور اس کے بعد میں اس کو بنانے کا طریقہ بھی بہت مختلف تھا اور ٹھنڈے پانی میں دنیا کی ایک واحد کافی ہے جو ٹھنڈے پانی سے بنتی ہے اور میں یہ سوچ رہی ہوں کہ وقت بھی کیونکہ مختصر ہے ساتھ ساتھ ہم بات بھی کرتے ہیں ساتھ ساتھ ہم کافی 14ویں صدی عیسوی سے شروع کیا ہے ترکوں نے اس کو یہی دوسری کافی سے ترک کافی کو الگ کرتا ہے اچھا یہ مختلف ہے میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ اس وقت جو ہم اس پروگرام سے پہلے بھی اس کو تھوڑا سا بڑی اسٹرانگ بڑے مزے کی آنیسٹلی جو عام کافی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اس سے اس کی اسمیل بہت زیادہ مختلف ہے اس کی خوشبو کمپلیٹلی چینج ہے اور کافی ایڈکٹیو ہے جی اور دوسرے والی کافی سے اس کا سب سے بڑی جو چیز ہے اس کو الگ کرتی ہے ایک تو اس کا پیسنے کا یہ بہت باریک پیسی ہوتی ہے اور پیسنے سے پہلے جو ہے اس کے روسٹڈ جو بیج ہوتے ہیں ان کو روسٹ کرنے کا طریقہ الگ ہے اور اب بنانے کا طریقہ الگ ہے اس کو ٹھنڈے پانی سے بناتے ہیں مثلا دوسری کافی کو گرم پانی یا دودھ میں بناتے ہیں اس کو ٹھنڈے پانی میں بناتے ہیں اور اس کے بنانے کا جو وہ ہے یہ ایک کپ چھوٹے والا کپ اس میں اس کے سٹینڈرڈ جو ہوتے ہیں 50 ml یا پھر 70 ml ہوتا ہے اس میں فنجان کہتے ہیں اس کو اور کافی کا فنجان ہے نا ٹرکش کافی کا فنجان کپ کو فنجان کہتے ہیں اچھا یہ کوانٹٹی کے پرسپیکٹیو سے تو نہیں اتنا چھوٹا کپ رکھا کیونکہ کافی کافی جس طرح اس کو بھی میں نے اسمیل بھی کیا تو کافی اسٹرانگ لگ رہی ہے جی بالکل سو یہ کم کوانٹٹی میں اس کو پیا جائے تو اس لیے چھوٹے چھوٹے کپس اس کے لیے ہوتے ہیں اور اس 70 ملی لیٹر کے ایک کپ میں اس طرح سے ایک چمچ اس کا کافی کا ہوتا ہے اس میں اگر 2 ہے یا 3 ڈالے ہوئے ہیں کپ پانی ٹھنڈا پانی ڈالے ویسے یہ کیٹل کا سائز ہاں 3 کپس ہیں اس میں ڈاکٹر صاحب آپ نے خود کیوں نہیں سیکھا میں جوانی میں تو میں بنا رہا تھا لیکن شادی کے بعد میں اگر آپ نے اچھا یہ سارے مرد میرا خیال ہے اکثر یہ شادی کے بعد ہی میرا خیال ہے کام کاج سے جاتے ہیں کہتے ہیں اب بیگم آ گئی ہیں اب کوئی ضرورت نہیں ہے اب یہی کریں زندگی ایسے نہیں کبھی بیگم کو بنا کے پلائیں وہ ریسٹ نہیں لینا چاہتی ریسٹ نہیں لینا چاہتے اچھا دیکھیں ابھی کیا کیا تھوڑا سا ہم پروسیجر سمجھاتے بھی ہیں یہ ہے جی ٹرکش کافی جو کہ عام کافی سے بہت مختلف ہے جو کہ آلریڈی الیبوریٹ کر چکی ہے سمینہ صاحبہ اور اس کے بعد کیا ہوا کہ ایک کیٹل میں آپ نے پانی لیا ہے یہ تقریباً ٹھنڈا پانی یہ 3 سے 4 کپ سے جو کہ اس میں ایڈ ہوئے ہیں لیکن یہ ٹھنڈا پانی ہے جس کے اندر 3 سے 4 ٹی سپونز جو ہیں اس کافی کے ایڈ ہوئے ہیں اب جب کافی ٹھنڈے پانی میں ایڈ ہو چکی ہے تو اس کے بعد کیٹل آن ہوئی ہے سو اب یہ کافی بننا شروع ہوگی یعنی سر ہم کہہ سکتے ہیں کہ 150 ml آف واٹر تھا یہ جی بالکل 3 ٹی اسپون آپ نے جی بالکل اور اگر چینی والا پینا چاہے مثلا اس کی 3 اقسام ہوتی ہے بناتے وقت میں ایک ہوتا ہے بغیر چینی کے اس کو سادی کافی کہتے ہیں ابھی یہ سادی کافی بن رہی ہے پھر ایک ہوتا ہے اورتا وہ اس کو درمیانی چینی ہوتی ہے اور ایک ہوتا ہے زیادہ چینی والا اس میں زیادہ ہوتی ہے جو درمیانہ ہوتا ہے اس میں آدھی چمچ چینی ڈالتے ہیں اگر پورا صحیح ہوا تو 1 چمچ 1 کپ کے پوری کا مطلب یہ ہے کہ جتنی کافی اتنی چینی جی باقی جو یہ دیکھیں کتنے پیار یہ وہی دیکھ رہی ہوں اتنا جذبہ بولتے ہیں اس کو اچھا میں چاہوں گی نا یہ برتن بھی ہم ساتھ ساتھ ان کو بھی تھوڑا سا کریں اچھا میں یہ برتن دیکھ کے میرے مائنڈ میں آیا کہ میری امی کے جہیز کے برتن کچھ اس ٹائپ کے تھے آپ سب کے گھر میں اس طرح کے برتن کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی فارم میں شاید تھوڑا سا ڈیزائن مختلف ہو سکتا ہے بٹ جب ہم برتن دیکھ رہے ہوتے ہیں اسٹیل کے جو برتن ہمارے گھر میں ہوتے تھے عام جن میں ہم کھانے کا اب تو چلیں دور بدل گیا تو ہم دیکھ رہے ہیں لیکن یہ ہر کسی کے گھر میں موجود ہے جیسے ڈاکٹر صاحب اسے کیا کہتے ہیں ایگزیکٹلی اسے شکرلک یہ تو میری امی کے پاس تھے اور میرا بیٹا ان سے لے آیا تھا اچھا اب میرے پاس رکھے ہوئے شکرلک تیار ہو گئی ہے ابھی کافی ریڈی ہو گئی ہے ہماری اب ہم اس کو کریں گے کچھ بیٹ کچھ نہیں کرنا بیٹ کچھ نہیں کرنا اور اس کا سب سے یہاں پر تو وقت کی کمی اور ماڈرن زمانہ بھی یہ الیکٹرک کی ہے لیکن اصل کافی جو بنتی ہے وہ جذبے پہ بنتی ہے اور چولہے پر نہیں کوئلے پر بنتی ہے
कोयले पर बहुत मेहनत हो रही है भाई इस कॉफी पे। नहीं अच्छा इसका जस्ट इमेजिन ऐसे कोयले की खुशबू वैसे ही बड़े मजे की होती है, और सोचें कि आपकी कॉफी में से कोयले की खुशबू आ रही है तो क्या ही बात है। वो एक टेस्ट तो कहीं ना कहीं, क्योंकि धुआं जब ऐड होता है तो वो कहीं ना कहीं आ It's ready जाता now? है। जी बिल्कुल। अब इसको इससे निकालने से पहले इसकी जो ये जिसकी कपुक झाग कहते सी हैं, है। झाग है क्या ना, कहते हैं इसको? कपुक कुकुक। कपुक बहुत मुश्किल लग रहा है। झाग है ना, उसको पहले कप में डाल लेते हैं। वैसे दिन में कितनी दफा कॉफी पीते हैं आप? ज्यादा से ज्यादा 2 दफा। 2 दफा। एक नाश्ते के बाद ओके। अच्छा। और एक दोपहर के बाद। रात को शाम को भी ये पीते हैं लेकिन बहुत कम। और आप क्योंकि कितने ऐसे पाकिस्तान में हैं वैसे इस दफा तो 2 साल हो गए हैं। मेरे 35 साल से ताल्लुक तो है। 35 साल से है। 35 साल से मैं इस्तांबुल यूनिवर्सिटी में उर्दू पढ़ा रहा हूँ। माशाल्लाह। उर्दू फारसी पढ़ा रहा हूँ। जबरदस्त। वाह भाई वाह, जबरदस्त। तो इसका कलर देखें आप शोएब, बाकी छोड़े असल कॉफी का जो कलर आप ढूंढ रहे होते हैं वो हमारे कल्चर में जो कॉफी के जो रिवायती तो है मफहूम है वो जरा बता दूं आपको। बिल्कुल प्लीज बताइए। ये हमारे यहाँ बहुत अहम है। ये होता है कि सदियों से हमारा ये होता है कि अगर हमारे घर में कोई मेहमान हो हमारे लिए अहम हो, हम उसको जरूर कॉफी पिलाते हैं। ओके, नहीं कॉफी अगर आपको सर्व की जा रही तो आप बहुत अहम है उनके लिए। जी जी जी। और आज हालांकि मेहमान वो है लेकिन फिर भी कॉफी हमारे लिए बनी है। लेकिन कॉफी से पहले जब कोई मेहमान आता है तो कलोइया हम लोग सर्व वो करते हैं। उसको कहते हैं। जब मेहमान आए तो उसको हाथ पे कलोइया देते हैं। ओके। और आपको भी दूं? अच्छा ये देखिए, हमें लग रहा है हम टर्की में पहुंच सैनिटाइजर के जरिए हम इस्तेमाल करते हैं। सदियों से हम इसको ऐसे करेंगे और मेहमान को जो अहमियत देते हैं हम उसको दिखाने के लिए। हाँ सुनते हैं। अच्छा ये जैसे मौसमी की। उसके बाद कॉफी है ना। कॉफी क्या सबीन प्लीज। अच्छा हम टर्की नहीं जा सकते तो क्या हुआ, हम टर्की के घर में मौजूद हैं। अच्छा उन्होंने कहा लुकुम साथ जरूर लेना, तो ये है टर्किश डिलाइट्स भी जो कि हम कहते हैं, और लुकुम जो कि मुझे बड़े पसंद है। सबीन प्लीज हैव इट। जरूर। पहले ये खाना है और एक टुकड़ा खा लें फिर पीना शुरू। अच्छा ये जब अगर इसमें ऐड हो जाती है, शुगर ऐड हो जाती है तो तब भी क्या बोलते हैं इसको? तब भी हम लेके आते हैं। तब भी लुकुम सॉरी माफ, पहले से माजरत के नाम कुछ हम गलत नहीं है बट हम फेमिलियर नहीं है। अच्छा वाओ, आप वाओ कर रहे हैं। इट्स वेरी नाइस। डॉक्टर साहब ये वैसे इनको कड़वी कॉफी तो हालांकि नॉर्मली मैं कड़वी कॉफी या ब्लैक कॉफी नहीं पीता, बट मुझे वाकई बहुत डिफरेंट टेस्ट और बहुत अच्छी लगी है। यस। अच्छा वैसे इसी में मिल्क कॉफी कर सकते हैं? नहीं कर सकते। नहीं कर सकते। वैसे कुछ लोग शौकिया करते हैं लेकिन इसी मतलब में इसी महीने में हम उसको नहीं लेते। फवायद बताएं आप इसके, फायदे क्या हैं इस कॉफी के? इससे फायदा बहुत है। इसके फायदे तो ये उसको जहन को खोलते हैं, यानी पाती है। उसके अलावा डायबिट के लिए भी इसमें है। इसमें अगर थोड़ी सी दालचीनी डालकर कॉफी को बनाए तो आपकी डायबिट लेवल को डायबिटीज के लिए बहुत अच्छी है। अच्छा। वो करती है लेकिन विदाउट शुगर। और चीनी नहीं डालनी, लेकिन सादे वाली कॉफी बनानी है। और इसके अलावा ये भूलने की वो बीमारी है ना, अल्जाइमर, उसके लिए मुफीद है। और मीदा के लिए भी मुफीद है। सर दर्द है उसके लिए एंटी एजिंग भी है। ये तो बहुत जरूरी है। आधे सर के दर्द के लिए भी बहुत माइग्रेन लेते हैं आपसे जो है, हम टर्किश कॉफी पियेंगे और एंटी एजिंग की जो आपने बात कर दी है ना, तो वो तो दुखती रह गया। और दुनिया की वाहिद कॉफी है जिससे फाल देखी जाती है। जी कैसे? यानी किसी और फाल से इसको आप पियेंगे तो इसका जो कॉफी है ना, इसके नीचे में थोड़ी जगह ग्राउंड फ्लोर बन जाता है। इसके नीचे में थोड़ा सा वो बनी होती है, ग्राउंड कॉफी रह जाती है। उसको तलवे कहते हैं तुर्की में।